बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू कॉन्सेप्चुअल नर्सिंग एकेडमी। आज की वीडियो स्वात रीजन के स्टूडेंट्स के लिए है जो कि उनके स्वात कैंपस के ऑथेंटिक स्लाइड्स के जो है वो लेक्चर बनाया गया है। आज की वीडियो के टॉपिक में हम बीएस नर्सिंग फर्स्ट सेमेस्टर के सब्जेक्ट फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग का यूनिट 3 पढ़ेंगे, जिसमें हम नीड्स के बारे में डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करेंगे और गोल्स ऑफ नर्सिंग के बारे में पढ़ेंगे। ये आज के ऑब्जेक्टिव्स हैं जिनको हम वन बाय वन कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट लेते हैं हमारे पहले ऑब्जेक्टिव की, जो कि स्टार्ट होता है नीड, वांट और डिज़ायर, यानी ज़रूरत, चाहत और ख्वाहिश। इन तीनों में हमारे पास बेसिक डिफरेंस क्या है। तो नीड जो है वो हमारे पास एक ऐसी चीज़ है जो कि हम सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है, यानी वो हमारे सेहतमंद होने के लिए, हमारे सर्वाइवल के लिए और हमारे डिफरेंट गोल्स को अचीव करने के लिए जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो हमारी ज़रूरत होती है ये हमारी यूनिवर्सल यानी हमारी फंडामेंटल और यूनिवर्सल नीड है। इनके बगैर जो है वो या तो हम बीमार पड़ जाएंगे और या हमारी जो है वो डेथ काज हो सकती है। इसके एग्जांपल्स में हमारे पास जो है डिफरेंट फिजियोलॉजिकल नीड्स आती हैं, जिसमें जो खुराक है वो हमारी ज़रूरत है, पानी हमारी ज़रूरत है, शेल्टर सिक्योरिटी हमारी ज़रूरत है, नींद हमारी ज़रूरत है। अगर हम साइकोलॉजिकल नीड्स की बात करें तो सेफ्टी की हमारी ज़रूरत है, बिलोंगिंग यानी एक दूसरे के साथ ताल्लुक़ हमारी ज़रूरत है। इसके अलावा अगर हम डिफरेंट टर्म्स में बात करें तो हमारी हर वो चीज़ जो कि हमारे सर्वाइवल के लिए, हमारी लाइफ के लिए हेल्दी होने के लिए ज़रूरी है, तो वो क्या है, नीड है। अब आता है वांट। अब वांट जो है इसकी जो है सिर्फ ख्वाहिश की जाती है, लेकिन अगर ये ना भी मिले तो तब भी ये जो है वो अपना असर जो है वो इतना नहीं छोड़ती। अब इसकी एग्जांपल है कि अगर एक पर्सन को जो है वो मोबाइल फ़ोन चाहिए, उसको जो है स्मार्टफोन की जो है वो चाहत है कि वो उसकी ख्वाहिश है कि वो स्मार्टफोन ले, लेकिन अगर इन केस वो ना ले सके फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से या किसी भी कंडीशन की वजह से जो है उसको वो मोबाइल ना भी मिले, तो तब भी जो है उसकी लाइफ पर जो है वो इतना इफ़ेक्ट नहीं आएगा, उसकी साइकोलॉजिकल नीड्स पे जो है वो इतना इफ़ेक्ट नहीं आएगा। तो वो क्या है, वांट है कि अगर वो कंप्लीट हो गया तो ठीक है, लेकिन अगर ना भी हुआ तो तब भी वो जो है वो लाइफ पे इतना जो है वो डिपेंड नहीं करती। अब आता है डिज़ायर, यानी किसी चीज़ की ख्वाहिश करना। वांट और डिज़ायर में हमारे पास एक ही की फ़र्क है कि जो चाहत होती है वो हमारे पास जो है वो अगर ना भी मिले तो वो जो है उसकी लाइफ पर जो है वो इफ़ेक्ट नहीं होता, और ये जो है वो हम बहुत छोटे लेवल की ख्वाहिश को बोलते हैं। और डिज़ायर जो होता है ये हमारे पास एक बहुत लॉन्ग टर्म क्रेविंग होती है कि हम एक चीज़ को जो है बिल्कुल माइंड सेट उसकी तरफ जो है वो हमने बनाया होता है और हम उस चीज़ की तरफ जो है वो कोशिश कर रहे होते हैं। अगर फॉर एग्ज़ाम्पल किसी की ख्वाहिश है कि वो जो है उसकी जो ज़िंदगी है वो खुशियों से भरी हो, तो ये जो है उसका एक डिज़ायर होता है। तो इसके लिए वो लॉन्ग टर्म उसकी क्रेविंग होती है, उसकी हमेशा ये कोशिश होती है कि उसकी ज़िंदगी हमेशा खुश रहे। इसके अलावा कामयाबी अगर किसी की डिज़ायर है तो जो कामयाबी होती है वो भी सिर्फ एक दिन की चाहत नहीं होती। जो वांट होता है वो कुछ पल के लिए, यानी इसको हम शॉर्ट टर्म जो है वो कह सकते हैं, और जो डिज़ायर होता है वो लॉन्ग टर्म किसी चीज़ की जो है वो ख्वाहिश रखने को कहते हैं। तो जो जिसकी सक्सेस हो गई या किसी भी पर्सनल फुलफिलमेंट इसमें आ जाती है, यानी इसमें जो पर्सन होता है वो अपने आप को सेटिस्फाई करता है, जो उसने अपना एक माइंडसेट बनाया होता है, एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग होती है उस डिज़ायर की तरफ, तो वो हमारे पास जो है उसकी तरफ कोशिश करता है। तो वो उसको कहते हैं ख्वाहिश करना। इसके बाद हमारे पास अगर हम रियल लाइफ एग्जांपल्स की बात करें तो जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, जो हेल्थ केयर है, फूड हो गया, स्लीप हो गई, हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ हो गई, अब ये हमारी बुनियादी ज़रूरतें हैं। हमें शेल्टर चाहिए, हमें सेफ्टी चाहिए, हमें बिलोंगिंग्स चाहिए, हमें जो है ना फूड चाहिए, फिर उस फूड को जो है वो एक्सक्रीट करने के लिए हमें डिफरेंट फैसिलिटीज़ चाहिए। तो ये हमारी ज़रूरतें हैं। अगर ये ना हो तो या तो बीमार पड़ सकते हैं या एक पर्सन की डेथ भी काज हो सकती है, जिसमें हमारे पास वाटर हो गया, ऑक्सीजन, फूड, अगर ये ना मिले तो ये एक पर्सन की डेथ को कॉज करेंगे।
अब वांट में क्या एग्जांपल है कि अगर किसी को अपनी गाड़ी लेने की जो है वो चाहत है, या किसी को जो है ब्रांडेड कपड़े पहनने का शौक है, तो वो उसकी चाहत में आता है, लेकिन ये उसके शॉर्ट टर्म गोल्स हैं। अब डिज़ायर्स में उसके क्या है, उसकी लग्जरी कार्स हैं, उसके डिज़ाइनर ब्रांड है कि कोई जो है अपने ब्रांड लॉन्च करना चाहता है, डिज़ाइनर बनना चाहता है, यानी कामयाब होना चाहता है, तो ये उसकी क्या है, डिज़ायर्स हैं, यानी ये ख्वाहिश है। तो ये इसको हमने रियल लाइफ एग्जांपल्स पे आपको समझाया गया है। अब अगर आप किसी आइलैंड पे खड़े हैं जहाँ पर ना खुराक है, ना कोई हिफाजती जगह है, यानी ना कोई शेल्टर है, ना पानी है, तो आप किस चीज़ को जो है वो हासिल करने की कोशिश करोगे? तो ज़ाहिर सी बात है, आप उस टाइम पे जो आपने सोचा था कि मैं कोई किसी चीज़ की, आपने अगर उससे पहले ख्वाहिश की थी कि मेरे पास गाड़ी हो, मेरे पास ये कोई भी ऐसी ख्वाहिश या कोई भी डिज़ायर, तो वो दोनों जो है वो पीछे रह जाएंगे। लेकिन आप सबसे पहले अपनी नीड को जो है वो कंप्लीट करने की कोशिश करोगे, यानी पहले अपने लिए खुराक का, शेल्टर का, पानी का बंदोबस्त करोगे, तो तब जाकर आप किसी और चीज़ की तरफ जो है वो सोच सकते हो। लेकिन तो नीड क्या है? नीड हमारी एक बेसिक चीज़ है जिसके बगैर हम सर्वाइवल नहीं कर सकते। अब ये वही बात है कि जो नीड होती है, ये एक ऑर्गेनिज्म को जो है वो एक ऑर्गेनिज्म के लिए ज़रूरी होती है ताकि वो एक हेल्दी लाइफ गुजार सके। ये जो है किसी चाहत से बिल्कुल डिफरेंट होती है। अगर वो चाहत हमने की है, तो अगर वो ना भी मिले तो जो है हमारी लाइफ पे इतना इफ़ेक्ट नहीं होता। लेकिन हमें नीड ना मिले, अगर आप लोग ये सोचें कि अगर किसी पर्सन को खुराक ना मिले तो वो सर्वाइव कर सकता है? नहीं कर सकता। किसी को वाटर ना मिले, किसी को ऑक्सीजन ना मिले, तो वो नहीं कर सकता। इस वजह से अगर नीड जो है वो ना मिले तो इसका एक एडवर्स इफ़ेक्ट हमारे पास आएगा, एक आउटकम आएगा जो कि डिसफंक्शन, यानी जो है ये इरिटेशन काज़ करेगा, डिसेबिलिटी काज़ करेगा या डेथ काज़ करेगा। अब मेज़लो हायरार्की ऑफ नीड्स, ये हमारे पास मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, एमसीक्यूज़ के अकॉर्डिंग भी और कॉन्सेप्ट्स क्लियर के अकॉर्डिंग भी ये हमारे पास एक इम्पॉर्टेंट है। ये अब्राहम मेज़लो जो है ये एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट था। इसने एक पिरामिड, एक ट्रायंगल शेप इसने जो है लेवल्स बनाए थे। इसने उसमें जो है 5 लेवल्स जो हैं इंसानी ज़रूरत के, 5 लिविंग ऑर्गेनिज़म्स के 5 लेवल्स उसने डिसाइड किए थे। और उसने बोला था कि जो लिविंग ऑर्गेनिज़्म है वो अपनी पूरी ज़िंदगी, यानी अगर हम ह्यूमन के अकॉर्डिंग जो है उसको देखें, तो कहते हैं कि एक इंसान जो है वो सारी ज़िंदगी जो है वो उन 5 लेवल्स को जो है वो कंप्लीट करते हुए जो है वो गुज़ारता है। और ये जो लेवल्स होते हैं, तो ये हमारे पास जितना-जितना वो उन लेवल्स को क्रॉस करता जाता है, तो इतना उसमें जो है सैटिस्फैक्शन बिल्डअप होती है, और जितना वो लेवल से नीचे आ जाएगा, तो उसकी जो है डिससैटिस्फैक्शन होगी, यानी वो बीमार पड़ सकता है, डिसेबिलिटी काज़ हो सकती है या मर सकता है। अब वो कौन से नीड हैं? जो सबसे पहले लेवल पर जो है वो उसने रखा था, तो उसने फिज़ियोलॉजिकल नीड को रखे थे। ये जो 5 लेवल्स हैं इनको आपने फिंगर टिप्स पे याद रखना है, जिसमें फिज़ियोलॉजिकल है, सेफ्टी है, लव, बिलॉन्गिंग है, एस्टीम है और सेल्फ एक्चुअलाइज़ेशन है। तो मेज़लो ने बोला था कि इंसान जो है वो अपनी सारी ज़िंदगी इन लेवल्स को क्रॉस करते हुए जो है इन्हीं के साथ जो है ऊपर-नीचे, अप्स एंड डाउन्स में जो है वो मूवमेंट कर रहा होता है। तो फिजियोलॉजिकल नीड में हमारा ब्रीथिंग आ गया, फूड और वाटर, सेक्स, स्लीप, होम्योस्टेसिस, एक्सक्रीशन। होम्योस्टेसिस क्या होती है कि जब हम आउटसाइड एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग अपने इंटरनल एनवायरनमेंट को बैलेंस रखते हैं, बाहर का कोई भी स्ट्रेसर आता है तो उसके मुताबिक हम अपने बॉडी को मेंटेन रखते हैं, इंटरनल एनवायरनमेंट को मेंटेन रखते हैं, तो वो होम्योस्टेसिस कहलाता है। और होम्योस्टेसिस हमारे पास फिजियोलॉजिकल नीड है। इसके अलावा एक्सक्रीशन हो गया। अब आते हैं जब इंसान अपने बेसिक नीड्स को जो है वो कंप्लीट करता है, यानी इस लेवल को वो कंप्लीट कर, ये एक गेम की तरह होता है। इंसान सारी ज़िंदगी अपनी लाइफ में एक गेम की तरह आगे बढ़ता है, तो उसमें जो सबसे पहला जो उसका लेवल होता है वो फिजियोलॉजिकल नीड्स का होता है, वो उसको पार कर देता है। जब ये उसको पार करता है तो तब उसको सिक्योरिटी की टेंशन लग जाती है। वो अपनी बॉडी की सिक्योरिटी, अपनी कामयाबी की, अपनी जॉब की, अपनी रिसोर्सेज की, अपनी मोरालिटी की, यानी कि वो अपनी हेल्थ का ख्याल रखता है, अपनी डाइट का ख्याल रखता है, अपनी फैमिली का, प्रॉपर्टी का। तो अब सेकंड लेवल उसका सेफ्टी है जो कि उसको कंप्लीट करना है। अब जब वो अपने इन सब चीज़ों को सेफ्टी प्रोवाइड कर देगा,
تو تب اس کو جو ہے پیار کی ضرورت ہوگی، فرینڈشپ کی ضرورت ہوگی، سیکشول انٹیمیسی کی ضرورت ہوگی، سوشل ریلیشن شپس کی ضرورت ہوگی۔ تو یہ اس کا تھرڈ لیول ہوگا۔ اب اگر اس کو جو ہے، اگر ایک پرسن ہے، اس کی بیسک نیڈز بھی کمپلیٹ ہے، اس کی سیکیورٹی بھی جو ہے وہ بھی کمپلیٹ ہے، اس کو جو ہے پیار محبت ان سب کی بھی جو ہے وہ ضرورت پوری ہو گئی ہے، تب وہ جو ہے اسٹیم لیول پر جاتا ہے، یعنی لیول 4 پر وہ جاتا ہے، جس میں اس میں کانفیڈنس بلڈ اپ ہوتا ہے، اچیومنٹ یعنی وہ کامیاب ہوتا ہے، اس کو دوسروں سے عزت ملتی ہے اور وہ دوسروں کی بھی جو ہے وہ عزت کرتا ہے، تو اس کی جو سیلف اسٹیم ہوتی ہے وہ بھی ہائی ہوتی ہے۔ سیلف اسٹیم کیا ہے؟ جب ایک پرسن، اب آپ لوگوں میں سے بہت سے اسٹوڈنٹ ایسے ہوں گے جو کہ اپنے ذہن میں جو ہے وہ اپنے آپ کو ایک کامیاب نرس سوچیں گے، تو اب آپ لوگ جو ہے ایک اسٹوڈنٹ نرس ہیں، اور اب آپ لوگ اپنے آپ کو فیوچر کا ایک کامیاب انسان سمجھتے ہیں کہ جو ہے ہم فیوچر میں ملینئر بنیں گے، ہم فیوچر میں اس ہاسپٹل میں جاب کریں گے۔ تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں آپ اپنے آئیڈیل سیلف کے بارے میں سوچتے ہیں، جو آپ ابھی ہیں تو یہ آپ کا ریئل سیلف ہے، اور جو آپ اپنے آپ کو آج سے 4 سال بعد دیکھتے ہیں تو وہ آپ کا آئیڈیل سیلف ہے، تو پھر آپ وہاں تک پہنچنے کے لیے جو ہے وہ آپ محنت کرتے ہیں۔ تو جب آپ محنت کرتے ہیں اور آپ کو کامیابی تھوڑی ملتی رہتی ہے، یعنی آپ کا جی پی اے کلیئر ہوتا رہتا ہے، آپ آگے سیمسٹرز میں پروموٹ ہوتے ہو، تو آپ اپنے آئیڈیل سیلف کی طرف جاتے ہو۔ تو جب ایک انسان اپنے ریئل سیلف سے آئیڈیل سیلف کی طرف موومنٹ کرتا ہے، اس کی جو سیلف اسٹیم ہوتی ہے وہ ہائی ہوتی ہے۔ اور اگر ایک انسان جو ہے، بہت سے اسٹوڈنٹ جو ہے ان کی سیلف اسٹیم اس وجہ سے بھی لو ہوتی ہے کیونکہ وہ جس آئیڈیل سیلف میں وہ خود کو دیکھتے تھے، یعنی بہت سے اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جو کہ MD میں فیل ہو جاتے ہیں، تو ان کا جو آئیڈیل سیلف تھا وہ ڈاکٹر تھا، تو اب وہ لوگ کسی ایک دوسرے فیلڈ میں ہیں، تو اب وہ ان کو یہ لگتا ہے کہ وہ اپنے آئیڈیل سیلف کی طرف نہیں جا رہے، تو ان کا جو سیلف اسٹیم ہوتا ہے وہ لو ہو جاتا ہے۔ اب اگر کسی انسان کا لیول 4 بھی سیلف اسٹیم، کانفیڈنس سب کچھ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے، تو اب وہ اپنے سیلف ایکچولائزیشن کی طرف جائے گا۔ ہمارے جو انسان ہوتا ہے وہ زیادہ تر جو ہے لیول 4 پر آ کر جو ہے وہ رک جاتے ہیں، یعنی وہ لیول 4 پر ہی جو ہے وہ اسٹریسرز کی وجہ سے، ایکسٹرنل فیکٹرز کی وجہ سے ان کی جو سیلف اسٹیم ہوتی ہے وہ لو ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر کوئی ایسے کیپیبل ہوتا ہے، وہ اپنے سیلف اسٹیم کو ہائی کرتا ہے، اس کے بعد وہ اپنے لاسٹ لیول 5 پر جو ہے وہ انٹری کرتا ہے۔ اب اس میں وہ اتنا ہوشیار ہوتا ہے کہ وہ جو ہے اس میں وہ جو حقیقتیں ہوتی ہیں اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے، اپنے ریئل ورلڈ کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کرتا ہے، اپنی موریلٹی کو ایکسیپٹ کرتا ہے، اور وہ کریٹیو مائنڈ اس کا ہوتا ہے۔ دوسرا، وہ اسپونٹینٹی شو کرتا ہے، یعنی وہ ہر ایک کے ساتھ جو ہے وہ بیہیویئر صحیح رکھتا ہے، دوسروں کی بھی عزت کرتا ہے، اور جو ہے اس کے اندر برداشت، صبر آ جاتا ہے۔ تو یہ جو جتنی بھی ہمارے پاس جو ہے ایک طرح سے میچورٹی ہم میں آتی ہے، ایک طرح سے جو ہے وہ ہم خود کو پہچان لیتے ہیں، تو وہ کیا ہے؟ لیول 5 ہے، یعنی سیلف ایکچولائزیشن ہے۔ اب میزلو ہیرارکی کے اکارڈنگ ہم نے نیڈز کو 3 قسموں میں ڈیوائڈ کیا ہے۔ ایک ہوتا ہے آبجیکٹیو یا فزیکل نیڈ، جس میں فوڈ، شیلٹر، سیکیورٹی آتا ہے، اور ایک سبجیکٹیو یعنی ایک انسان کا اپنا سائیکولوجیکل نیڈ جو اس کے سبجیکٹیو نیڈ میں آتے ہیں، اس میں سیلف اسٹیم ہے، افیکشن یعنی محبت، پیار وغیرہ، دوستی، ریلیشن شپ، یہ ساری چیزیں افیکشن میں آتی ہیں۔ اس کے بعد تھرڈ ٹائپ ہے ہمارے پاس سیلف فلفلمنٹ، یعنی وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے، فائنینشلی ہو گیا، سوشلی ہو گیا، یا کسی بھی لحاظ سے جب وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ سیٹسفائی کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اب وہی جو ہم نے پہلے ڈسکس کیا کہ فیزیولوجیکل نیڈ اس کا پہلا لیول ہوگا سروائیول کے لیے، فوڈ، ایئر، واٹر، یا جتنے بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ سارے فیزیولوجیکل نیڈز میں آتے ہیں۔ جب وہ یہ کمپلیٹ کرے گا وہ لیول 2 میں جائے گا، سیفٹی کی طرف، جس میں ہیلتھ، امپلائمنٹ، یہ جو ہے ہم پہلے ہی ڈسکس کر چکے ہیں۔ لیول 3 میں وہ جو ہے اس کو افیکشن نیڈ ہوگی، یعنی اس کو جو ہے وہ پیار کی ضرورت ہوگی، سوشل ریلیشن شپس کی ضرورت ہوگی۔ اب اس میں کہتے ہیں کہ جو ہمارے پاس
جو فرسٹ 3 آرڈر ہیں جس میں فزیولوجیکل، سیفٹی اور افیکشن نیڈز آتی ہیں، ان کو ہم ڈیفیشنسی نیڈ بولتے ہیں۔ اور جب ہماری یہ ڈیفیشنسی یعنی یہ کمی جب ہم پوری کر دیتے ہیں تو جو ہماری سیلف اسٹیم اور سیلف ایکچولائزیشن ہے یہ گروتھ نیڈز ہوتی ہے۔ اس میں بیسیکلی جو ہے وہ ہم گروتھ کرتے ہیں، یعنی ہم اممیچورٹی سے میچورٹی کی طرف جاتے ہیں، ہمارے اندر برداشت پیدا ہوتی ہے، پرابلم سالونگ ٹیکنیکس پیدا ہوتی ہیں، ڈیسیجن ہم جو ہے وہ ڈیسیجن میکر بنتے ہیں، کریٹیکل تھنکنگ کرتے ہیں، تو یہ گروتھ نیڈز ہوتی ہیں ہمارے پاس۔ اسی طرح سیلف اسٹیم کی ہم نے بات کی، سیلف ریسپیکٹ آ گیا، ریپوٹیشن، کانفیڈنس، یہ ساری چیزیں اس میں انکلوڈیڈ ہیں۔ اب سیلف ایکچولائزیشن میں جو پرسن جو ہے وہ سیلف ایکچولائز ہوگا، اس کی کچھ جو ہے وہ علامات ہوں گے۔ وہ آٹونومس ہوگا، وہ اپنے ڈیسیجن خود لے سکتا ہوگا، اس کا جو مائنڈ ہوگا وہ کریٹیوٹی سوچے گا، وہ ڈیموکریٹک ہوگا، یعنی وہ سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک رکھے گا، سب کے ساتھ جو ہے وہ اچھے سے پیش آئے گا، وہ ریئلٹی جو ہے اس کو ایکسیپٹ کرے گا، اس کے اندر جو ہے پرابلم سالونگ ایبیلٹیز ہوں گی، اس کا ایک اپنا سینس آف ہیومر ہوگا۔ آپ لوگوں نے بہت سے ایسے سینئر لوگوں کو دیکھا ہوگا جو کہ اپنی زندگی میں بہت زیادہ کامیاب ہیں، اور جب آپ ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو ان کے ایک الگ سے سینس آف ہیومر ہوتا ہے، ان کی ایک الگ سے پرسنالٹی بلڈ اپ ہوتی ہے، تو وہ کیونکہ وہ ایک سیلف ایکچولائزڈ پرسن ہوتے ہیں۔ اس کے بعد وہ فرق کر سکتے ہیں مین اینڈ ایکسٹریم میں۔ اب اس بات کا کیا مطلب ہے؟ اب یہاں پر جو مین کا مطلب لیا گیا ہے تو یہ اس پرسن کی جو ہے وہ موڈریٹ ایموشنز کی بات کی گئی ہے، اور جو ایکسٹریم کا لفظ استعمال کیا گیا ہے یہ اس کی انٹینس ایموشنز کی بات کی گئی ہے۔ یعنی جو سیلف ایکچولائزڈ پرسن ہوگا تو وہ جو ہے وہ اپنے جذبات کو کنٹرول رکھنے میں جو ہے وہ ماہر ہوگا، چاہے وہ اس کے جو ہے عام ڈیلی لائف جو ہے اس کے جو جذبات وہ موڈریٹ جذبات ہیں، یا اگر اس پہ کوئی انٹینس سچویشن آ گئی ہے، اس پہ سٹریس آ گیا ہے، اس پہ کوئی برا وقت آ گیا ہے، اس کی کسی اپنے کی ڈیتھ ہو گئی ہے، جو بھی ہے اس پہ جو بھی ایسی کنڈیشن آتی ہے جس میں اس کے انٹینس ایموشنز شو ہوتے ہیں، تو یہ ان کے درمیان میں فرق کر سکتا ہے۔ یعنی یہ اپنے جو رسپانس ہوتے ہیں ان کو اپروپریٹلی جو ہے وہ رسپونڈ کرتے ہیں دوسروں کی طرف۔ تو اس میں ہمارے پاس جو سب سے پہلے آتا ہے وہ ہوتا ہے کریٹو، یعنی یہ جو ہے رائٹنگ کی طرف بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جو رائٹنگ کرتے ہیں خود سے، یا اپنی ڈیلی لائف کے جو ہیں وہ ایکٹیویٹیز لکھتے ہیں، یا شعر و شاعری لکھتے ہیں، یا ایسیز لکھتے ہیں، جو بھی ہے تو یہ رائٹنگ کرتے ہیں، اسپیکنگ کرتے ہیں، پلینگ، یا جو بھی ان کے مائنڈ میں ان کو ایکٹیو رکھنے کے لیے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اپنی ہیلتھ اور ڈائٹ کو مینٹین رکھنے کے لیے وہ جم جاتے ہیں، ڈفرینٹ ایکسرسائزز، ڈفرینٹ یوگا پریکٹسز کرتے ہیں، یعنی ان سیلف ایکچولائز جو پرسن ہوتے ہیں وہ کریٹو ہوتے ہیں۔ دوسرا، وہ اپنے ڈیسیجنز خود لے سکتے ہیں، ان میں پرابلم سالونگ ٹیکنیکس، جو پرابلم سالونگ سکلز ہوتی ہیں وہ ان میں بہت زیادہ ہائی ہوتی ہیں، وہ ریئلٹی کو جو ہے وہ اچھے سے پرسیو کر سکتے ہیں اور بیٹر رسپونڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد وہ اسپونٹینیس ہوتے ہیں، یعنی وہ بہت سمپل اور نیچرل ہوتے ہیں، ان میں جو ہے وہ اس بارے میں یہ نہیں سوچتے کہ فلاں بندہ میرے بارے میں ایسا سوچ رہا ہے، فلاں بندہ میرے بارے میں ایسا سوچ رہا ہے، وہ ان چیزوں کی طرف نہیں کرتے۔ یعنی ان کو ہم بہت میچور لوگ ان کو بولتے ہیں۔ جو میچور ہوتے ہیں وہ کبھی بھی دوسروں کے بارے میں جو ہے نہیں سوچتے کہ دوسرا میرے بارے میں کیا سوچتا ہے، یا میں دوسروں کے مطابق اپنی زندگی جو ہے وہ بسر کروں۔ وہ بالکل سمپل اور نیچرل اپنی زندگی بالکل اسپونٹینیس گزارتے ہیں۔ اس کے بعد آتا ہے امپرفیکشن۔ اب دیکھیں، کوئی بھی انسان جو ہوتا ہے وہ پرفیکٹ نہیں ہوتا، لیکن ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ اپنے امپرفیکشن کو لے کر جو ہے وہ اتنے انسیکیور ہوتے ہیں کہ وہ اپنی جو ہے وہ لائف صحیح طریقے سے نہیں گزار سکتے۔ لیکن جو سیلف ایکچولائز لوگ ہوتے ہیں وہ اتنے میچور ہوتے ہیں کہ ان کو اس بارے میں پتہ ہوتا ہے کہ اگر میں بھی پرفیکٹ نہیں ہوں اور میرے سامنے کوئی بھی جو ہے یعنی انسان جو ہے وہ بالکل پرفیکٹ ہے ہی نہیں، تو نہ وہ دوسروں سے جیلس ہوتا ہے یا دوسروں کو پرفیکٹ نہیں سمجھتا، اور ایک
وہ خود کو بھی جو ہے وہ پرفیکٹ نہیں سمجھتا، تو وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنے امپرفیکشنس کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لیتا ہے اور نیو طریقے سے لرننگ جو ہے نیو چیزیں سیکھتا ہے، گرو کرتا ہے۔ اچھا، ایک بات یاد رکھیے، جو انسان اپنے امپرفیکشن کو ایکسیپٹ نہیں کرتا یا دوسروں کو جو ہے وہ بہت زیادہ پرفیکٹ سمجھتا ہے، وہ کبھی بھی جو ہے وہ ترقی کی راہ پر یعنی وہ کبھی بھی گرو نہیں کر سکتا، وہ کبھی بھی اپنی زندگی میں جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکتا۔ اور جو لوگ جو ہے اپنے امپرفیکشنز کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، دوسروں کو بھی انسان سمجھتے ہیں اور خود کو بھی، یعنی کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا، جب وہ لوگ یہ مائنڈ سیٹ بنا لیتے ہیں تو پھر وہ گرو کرنے لگتے ہیں۔ اس میں ہمارے پاس آتا ہے وہ خود کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، دوسروں کو اور نیچر کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں، یعنی یہ وہی جو ہم نے ابھی امپرفیکشنز کی بات کی کہ جو ان میں خوبیاں خامیاں ہوتی ہیں تو وہ ان کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، ان کو کوئی شرم نہیں آتی، وہ کوئی ان کے اندر گلٹی نیچر نہیں ہوتا، وہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم جیسے ہیں ویسے ہیں، تو وہ اپنے جو امپرفیکشنز ہوتی ہیں، جو ویکنیس ہوتی ہیں، وہ اسی طریقے سے جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کہ وہ جو ہے کسی کے باتوں کی وجہ سے، کسی کے نظروں کی وجہ سے وہ خود کو امپرفیکٹ نہیں کہتے۔ ان کے اندر جو ہے اتنی کیپیبلٹی ہوتی ہے کہ وہ دوسروں کو بھی اسی کنڈیشن کے ساتھ جو ہے وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں، نہ کہ ان کو کنٹرول کرنے کی، نہ کہ ان کو پرفیکٹ بنانے کی، نہ کہ ان کو کہنے کی کہ آپ اپنے آپ کو بدلو اور آپ جو ہے اپنے اندر یہ کرو۔ اب اگر فار ایگزامپل اب ایک پرسن کا جو ہے وہ کلر جو ہے وہ ڈارک ہے، تو اب جو ہے جب وہ امیچور لوگوں کے بیچ میں جائے گا تو وہ لوگ جو ہے اس کے کلر کے بارے میں اگر اس کو جو ہے اگر اس کے آئیز میں کچھ پرابلم ہے، یا مثال ایسے لوگ جن کے اندر جن کی فزیکل ڈسٹربنس ہوتی ہے، باڈی ڈفرینٹ امیجز کی ہوتی ہے، تو وہ لوگ کیا ہوتے ہیں، انسیکیور ہوتے ہیں۔ لیکن جب وہ اگر سیلف ایکچولائزڈ پرسن بن جائیں، وہ اپنی خامیوں کو اسی طریقے سے ایکسیپٹ کریں، اور پھر وہ لوگ جو کہ دوسروں میں نقص نکالتے ہیں، تو جو کہتے ہیں کہ آپ میں یہ کمی ہے، آپ کی آنکھیں اس طرح ہیں، آپ کی ناک اس طرح ہے، آپ کے کان اس طرح ہیں، تو پھر وہ لوگ جو ہے وہ کبھی ترقی نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمارا کوئی حق نہیں کہ ہم دوسروں کو کنٹرول کریں یا دوسروں کو پرفیکٹ بنانے کی کوشش کریں۔ اس سے اچھا یہ ہے کہ ہم خود کو بھی، خود کی جو خامیاں ہیں یا ہمارے اس پہ بھی شرم نہ کریں، اور دوسروں کو بھی ان کو انہی خامیوں سمیت ہی ایکسیپٹ کریں۔ اس کے بعد آتا ہے ڈیموکریٹک نیچر۔ اب یہ وہ بندے ہوں گے جو کہ ہر ایک کے ساتھ فرینڈلی ہوں گے، چاہے وہ کس بھی بیک گراؤنڈ کے ساتھ ہے، کہ وہ یہ نہیں سوچیں گے کہ وہ جو ہے صرف امیر کے ساتھ ہاتھ ملائیں گے، کسی غریب کے ساتھ وہ بات تک بھی نہیں کریں گے، یا جو ہے کسی ذات کے اکارڈنگ کہ یہ اس ذات کا ہے تو میں اس سے بات کروں گا یا کروں گی، یا اس ذات کے نہیں۔ وہ ڈیموکریٹک ہوتا ہے، وہ سب کے ساتھ جو ہے وہ فرینڈلی ہوتا ہے، وہ سب کے اوپینینز کو جو ہے وہ ویلیو بھی کرتا ہے، اور وہ اپنے آپ کو کبھی بھی جو ہے وہ بڑا نہیں سمجھتا۔ اب آپ کچھ ایسے لوگوں کو دیکھیں گے اپنی زندگی میں جن کو اگر تھوڑی سی بھی کامیابی مل جاتی ہے تو وہ جو ہے بہت زیادہ غرور کرنے لگتے ہیں، یعنی وہ دوسروں کو بالکل نیچا جو ہے وہ دکھاتے ہیں۔ لیکن جو ریئل سیلف ایکچولائز پرسن ہوتے ہیں، ان کو جو ہے ان کو یہ سوچ ہوتی ہے کہ ہر ایک کے پاس جو ہے وہ اپنے گاڈ گفٹڈ کوالٹیز ہوتی ہیں، اور ہم جو ہے ہم ہر ایک سے کچھ نہ کچھ سیکھ سکتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ اپنے آپ کو بہت زیادہ پرفیکٹ سمجھتے ہیں اور دوسروں کو بہت زیادہ کمتر سمجھتے ہیں، لیکن جو سیلف ایکچولائزڈ پرسن ہوتے ہیں وہ یہ سوچے کہ ہر ایک کے پاس اپنے گاڈ گفٹڈ کوالٹیز ہیں، اور ہم ہر ایک سے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھتے ہیں۔ اب ہمارے پاس بیسک ہیومن نیڈز، میزلو ہیرارکی نے جو ہے وہ نیڈز کو کچھ اس طریقے سے کہا ہے کہ ہم ہر وہ چیز کو بیسک نیڈ بولیں گے جو اگر وہ نیڈ ہمیں نہ ملی، یعنی وہ نہ میٹ ہوئی، تو وہ النس کاز کرے گی، بیماری کاز کرے گی، اور اگر وہ مل گئی تو اس سے جو النس ہوگی وہ پریونٹ ہو جائے گی۔ اور وہ جو نیڈ ہیں وہ انڈیکیٹر ہوں گی ہیلتھ کے، کہ اگر وہ نیڈز ہیں، ضرورت ہیں، تو ایک پرسن ہیلتھی رہے گا، ویلنس کی طرف رہے گا، ویل بینگ رہے گا، اور اگر وہ نہیں ہے تو وہ جو پرسن ہے اس کی ہیلتھ مینٹین نہیں ہو سکتی۔ اور پھر دوسرا کہ اگر وہ نیڈ وہ اس کو نہ ملے
تو اس کو جو ہے اس کو ایسا لگے گا کہ کچھ نہ کچھ کمی ہے، اگر اس کو وہ نیڈ نہیں مل رہی، وہ ضرورت نہیں مل رہی، اور اگر اس کو وہ ضرورت مل جائے تو وہ سیٹسفائی ہو جاتا ہے۔ اب اگر فار ایگزامپل واٹر ہے، اگر بندہ پانی نہ پیے تو اس کو ایسا لگتا ہے کہ اس نے کچھ نہ کچھ لاس کیا ہے، کچھ نہ کچھ کمی ہے، تو جب وہ پانی پی لیتا ہے، اس کی باڈی کی نیڈ ہے، تو وہ جو ہے سیٹسفائی ہو جاتا ہے۔ اب اگر ہم میزلو ہیرارکی کو جو ہے وہ نرسنگ میں اپلائیڈ کریں تو اس جو ہے میزلو ہیرارکی میں جو ہم نے لیولز پڑھے تھے، اس لیولز کے اکارڈنگ جو ہے وہ ہم پیشنٹ کو کیئر پرووائڈ کر سکتے ہیں، جیسے اس کی فزیولوجیکل ہوگی، اس کی سیفٹی نیڈز ہو گئی، اس کے بعد جو ہے ہم اس کے سائیکولوجیکل اور سیلف ایکچولائزیشن۔ اب ہم نے جب پڑھا تھا کہ جو پہلے تین ہیں، یعنی جو فزیولوجیکل ہے، جو سیفٹی ہے، جو افیکشن ہے، وہ ایک پرسن کی جو ہے وہ ڈیفیشنسی نیڈز ہیں، اگر وہ نہیں ملی تو اس میں کمی رہ جائے گی اور اس میں بندہ بالکل سروائیور نہیں کر سکتا۔ تو جب یہ تین لیولز کمپلیٹ ہوتے ہیں تو تبھی جو ہے وہ ہم سیلف ایکچولائزیشن نیڈ کو کمپلیٹ کرتے ہیں۔ تو جب ہمیں ان لیولز کا پتہ ہوگا تو ہم پیشنٹ کے لیولز کے مطابق اس کی جو ہے وہ کیئر پرووائڈ کریں گے۔ اب یہ جو ہمیں میزلو ہیرارکی ہے، یہ ہمیں سب سے پہلے ہولسٹک پیشنٹ کیئر کے بارے میں جو ہے وہ بتاتا ہے، بیلنس کے بارے میں اور فزیکل اور ایموشنل ویل بینگ کے بارے میں بتاتا ہے۔ یعنی اس میں ہمیں ایک پیشنٹ کی نیڈز کے بارے میں، اس کے لیولز آف نیڈز کے بارے میں پتہ چلتا ہے، تو اس کے ہم سوشل، اسپریچول، سائیکولوجیکل جتنی بھی اسپیکٹس آف نیڈز ہے تو اس کو ہم فلفل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب 10 بیسک ہیومن نیڈز ہے جو کہ ہر انسان کو چاہیے: کلین انوائرمنٹ، کلین سپلائی آف واٹر، کلوتھنگ، فوڈ، شیلٹر، ہیلتھ کیئر، کمیونیکیشن، فیول اینڈ لائٹنگ یعنی انرجی، ایجوکیشن اور کلچرل اینڈ اسپریچول انگیجمنٹ۔ یہ آپ لوگوں نے فنگر ٹپس پہ یاد رکھنے ہیں، یہ MCQs کے لیے امپورٹنٹ ہے۔ اب ہم پڑھتے ہیں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن ایک ادارہ ہے جو 7 اپریل 1948، یہ MCQs کے لیے نوٹ رکھیں کہ یہ اس کو اسٹیبلش ہوا تھا۔ یہ ہمارے پاس ایک اسپیشل غیر سیاسی اور ایک ہیلتھ ایجنسی ہے یونائٹڈ نیشن کی، جس کا جو ہیڈ کوارٹر ہے وہ جنیوا سوئٹزرلینڈ میں واقع ہے۔ اس کو بھی MCQs کے لیے نوٹ رکھیں۔ تو یہ ہمارے پاس جتنے بھی ہیلتھ سے ریلیٹڈ پرابلمز ہیں، ایشوز ہیں، تو یہ ان پر جو ہے لیڈرشپ رول پرفارم کرتا ہے، اور ہم ہر سال 7 اپریل جس کو یہ اسٹیبلش ہوا تھا، ہم اس کو ورلڈ ہیلتھ ڈے مناتے ہیں۔ یہ بھی MCQs کے لیے یاد رکھیں۔ اچھا، اب اس کا ایک ویژن ہے اور ایک مشن ہے، جو پچھلی دفعہ پاس پیپر میں آیا تھا، تو اس میں انہوں نے جو ہے ڈیفینیشن جو ہے ویژن کی ڈیفینیشن لی تھی، اور نیچے MCQs میں انہوں نے پوچھا تھا کہ یہ ایک WHO کا کیا ہے، ویژن ہے، مشن ہے، پرپز ہے، کیا ہے؟ تو اس میں بہت سے اسٹوڈنٹ نے جو ہے وہ غلطی کی تھی، تو اس کا جو ریئل آنسر تھا وہ تھا ویژن۔ تو آپ لوگوں نے یہ جو 2 ڈیفینیشن ہیں WHO کی، ان کو یاد رکھنی ہے۔ ویژن ان کا کیا ہے کہ ہمارے پاس ہائیسٹ لیول آف ہیلتھ جو ہے وہ ہر ایک کے لیے جو ہے وہ اویلیبل ہو، اور WHO کا مشن کیا ہے کہ یہ وہ کولیبریٹو، یعنی یہ جو ہے گروپنگ کر کے ڈفرینٹ کنٹریز کے ساتھ کولیبریٹو ایفرٹس کر کے جو ہے ڈفرینٹ ممبر اسٹیٹس کے ممبرز ہیں، جتنے پارٹنرز ہیں، تاکہ یہ جو ہے ہیلتھ کو جو ہے وہ پروموٹ کر سکیں، ڈیزیز کو ختم کر سکیں، اور کوالٹی آف لائف کو امپروو کر سکیں اور اس کو بڑھا سکیں، اور جتنے بھی ہمارے پاس لوگ رہتے ہیں پوری دنیا میں، ان کی زندگیوں کے کو جو ہے ان کی زندگیوں کی کوالٹی جو ہے وہ امپروو کر سکے اور ان کو بڑھا سکیں۔ مطلب ہم کچھ ایسے اقدامات کریں جو کہ ان کی زندگی کو بڑھا سکے، تو یہ WHO کا مشن ہے۔ اب ہیلتھ اسٹیٹس، یہ وہ اس کو جو ہے آپ لوگ سپاہی بھی بولتے ہو، کہ جس طرح ہمارے جو ہے سپاہی کڑے ہوتے ہیں اور ان سپاہی کو ہمارے کنٹری کی کنڈیشنز کے بارے میں جو ہے وہ پتہ چلتا ہے، تو وہ جو ہے وہ انڈیکیٹ کرتے ہیں کہ دشمن آ رہا ہے یا اس طرح کوئی خطرہ ہے، تو وہ جو سپاہی ہوتے ہیں وہ انڈیکیٹ کرتے ہیں۔ تو اس طرح جو ہیلتھ اسٹیٹس ہے، یہ اس انڈیویجول کا ایک اوور آل ہیلتھ کنڈیشن ہوتی ہے، جس میں جو ہے ہم ڈفرینٹ انڈیکیٹرز کو یوز کرتے ہیں، یعنی اس میں ڈفرینٹ سپاہی جو ہے وہ ہمیں اپنے کنٹری سچویشن، یعنی اس میں جو ڈفرینٹ سپاہی ہوں گے وہ ہمیں
हेल्थ स्टेटस के बारे में बताएंगे। वो सिपाहियों में से फिजिकल एग्जामिनेशन आ सकता है, लेबोरेटरी टेस्ट हो गया, सेल्फ रिपोर्टेड हेल्थ सर्विस हो गए, या वो स्टेटसेस जो कि इन्फ्लुएंस्ड होते हैं जेनेटिक्स से, लाइफस्टाइल चॉइसेस, इन्वायरमेंटल। यानी ये वो सिपाही हैं जिनके थ्रू जो है वो हमें हेल्थ स्टेटस, कि अब हमारा हेल्थ जो है उसका स्टेटस क्या है, हम हेल्दी लाइफस्टाइल की तरफ, हम हेल्दी होने की तरफ जा रहे हैं, या वेलनेस की तरफ जा रहे हैं, या हम जो है बीमारियों की तरफ जा रहे हैं। तो ये हेल्थ स्टेटस जो है उसको शो करता है। अब हमारे पास हेल्थ प्रैक्टिसेस आती हैं। अब हम हेल्थ प्रैक्टिसेस की बात कर लेते हैं। अब इसमें हमारे पास किसी पर्सन के वो बिहेवियर और वो एक्शंस आते हैं जो कि वो अपनी हेल्थ को प्रमोट करने में और अपनी हेल्थ को इम्प्रूव करने में जो है वो परफॉर्म करता है। अब ये प्रैक्टिसेस जो हैं वो हमारे पास प्रिवेंटिव, यानी वो अपने आप को हिफाजत के लिए भी कर सकता है, इलाज के लिए भी, या पेलिएटिव जो हमारे पास सपोर्टिव ट्रीटमेंट है ये उसके लिए जो है वो कर रहा है। यानी इसमें एक इंसान अपने हेल्थ स्टेटस को मेंटेन रखने के लिए जो है वो क्या बिहेवियर्स और क्या एक्शंस परफॉर्म करता है, तो वो सारी हम हेल्थ प्रैक्टिसेस में पढ़ते हैं। ये जो हेल्थ प्रैक्टिसेस होती हैं ये डिफरेंट चीज़ों से जो है वो इफ़ेक्ट होती हैं, जिसमें हमारे पास आता है पर्सनल बिलीफ। यानी जो इंसान अपनी हेल्थ के बारे में जिस तरीके से सोचेगा तो वो उसके लिए जो है उसी तरीके का बिहेवियर और एक्शंस भी रखेगा। अगर एक इंसान जो है वो अपनी लाइफ को मज़ीद इम्प्रूवमेंट, अब वो हेल्दी है लेकिन वो अपनी लाइफ को मज़ीद इम्प्रूव करना चाहता है, तो वो जिम एक्सरसाइज करेगा, अपना परफेक्ट डाइट प्लान बनाएगा, डिफरेंट योगा एक्सरसाइज करेगा, डिफरेंट एक्टिविटीज़ में अपने आप को इंगेज रखेगा। तो ये उसके पर्सनल बिलीफ पे आ गया, जिसमें हमारे पास कल्चरल नॉर्म्स हैं, उनकी वजह, डिफरेंट कल्चर्स की वजह से जो है जो हमारे पास हेल्थ प्रैक्टिसेस हैं वो डिफरेंट लेवल पर इन्फ्लुएंस होती हैं, सोशो इकोनॉमिक स्टेटस की वजह से या हेल्थ केयर रिसोर्सेज की वजह से। तो ये वो फैक्टर्स हैं जो कि हेल्थ प्रैक्टिसेस को जो है वो इफ़ेक्ट करते हैं। अगर इन हेल्थ प्रैक्टिसेस को जो है वो समझने के लिए ज़रूरी है कि हम जो है हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स के लिए ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये हमारे पास जो है पेशेंट के हेल्थ आउटकम्स में जो है वो बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। इस वजह से हमारे एक हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स को जो है हेल्थ प्रैक्टिसेस के बारे में जानना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब हमारे पास आता है हेल्थ बिलीफ मॉडल, यानी हेल्थ को प्रमोट करने के लिए, डिजीज़ को प्रिवेंट करने के लिए और उन बिहेवियर्स को जो है प्रिवेंट करने के लिए जो कि डिजीज़ कॉजिंग होती हैं, उनके लिए हमारे पास जो है कुछ लोगों ने हेल्थ बिलीफ मॉडल्स बनाए थे। हमारे पास वैसे बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन इसमें जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट थे तो उनको जो है वो हमने सेलेक्ट किया है। इसमें जो हमारे पास पहला मॉडल है वो है हेल्थ लोकस ऑफ कंट्रोल मॉडल। अच्छा, अब इस तरह के मॉडल से इस तरह के एमसीक्यूज आ सकते हैं कि इस मॉडल का जो है वो मेन कॉन्सेप्ट क्या था, या इस मॉडल से जो है इसके हम कहाँ कहाँ जो है वो उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो ये इस टाइप के एमसीक्यूज जो है हेल्थ बिलीफ मॉडल से आ सकते हैं। अब इनका जो फर्स्ट मॉडल था, यानी जो हेल्थ लोकस ऑफ कंट्रोल मॉडल है, उसका मतलब ये है, ये जो मॉडल है ये सोशल लर्निंग थ्योरी से जो है वो डिराइव किया गया है। अब सोशल लर्निंग थ्योरी का जो मेन कॉन्सेप्ट था वो था इंटरनल इन्वायरमेंट और एक था एक्सटर्नल फैक्टर्स। अब इंटरनल इन्वायरमेंट और इंटरनल फैक्टर्स, एक्सटर्नल इन्वायरमेंट और एक्सटर्नल फैक्टर्स, अब इस बात का क्या मतलब है कि इन्होंने जो है इस मॉडल में बताया था कि अगर इंटरनल और एक्सटर्नल इन्वायरमेंट जो है वो किसी पर्सन का जो है वो मेंटेन है, तो इस वजह से वो अपने जो है अपने आप को हेल्थ प्रमोशन की तरफ जो है लेकर जाएगा, यानी उसकी जो हेल्थ होगी वो प्रमोट होगी, यानी वो जो है उसको डिजीज़ काज नहीं होंगी, वो बिहेवियर्स उससे रिमूव हो जाएंगे। तो अब इस बात का क्या मतलब था कि वो इंडिविजुअल्स जो जैसे कि बिलीव रखेंगे, जिनकी जैसी सोच होगी, उनकी जो हेल्थ होगी वो उसी तरीके से जो है वो चेंज होती होगी। अगर एक पर्सन जो है उसकी अपने सोच ही नहीं है, यानी उसके अपनी हेल्थ के बारे में वो सीरियस ही नहीं है, तो वो जो है उसकी जो हेल्थ प्रैक्टिसेस होंगी तो वो भी जो है वो इफ़ेक्ट हो जाएंगी, और वो पर्सन जो है वो भी हमारे पास
जो है वो बीमार पड़ सकता है, उसकी जो हेल्थ प्रमोशन होगी वो नेगेटिव में चली जाएगी। और एक्सटर्नल में हमारे पास आउटसाइड सोर्सेज से जो है उसकी जो हेल्थ होती है, उसकी जो बिलीव्स होती हैं वो इफ़ेक्ट होती हैं, ताकि वो जो है वो अपनी हेल्थ केयर जो है वो शुरू कर सके। अब इंटरनल्स में हमारे पास जो है इंडिविजुअल का ये बिलीव होगा कि इसके जो हेल्थ है वो इसके अपने एक्शन से ही जो है वो कंट्रोल होंगे, यानी वो उसके अंदर खुद ही इतनी मोटिवेशन होती है ताकि वो अपने जो है हेल्दी बिहेवियर्स को खुद ही मेंटेन रखता है। अब एक्सटर्नल में जो है बाहर से कोई सोर्स आएगी, यानी कि फॉर एग्जांपल अगर वो जो है किसी दूसरों को देखकर जो है वो इंस्पायर होगा, या अगर उसके जो है नॉन हेल्दी बिहेवियर्स की वजह से उसको कोई नुकसान पहुंचा है, अगर किसी को जो है कोई डिजीज़ काज हुई है, आपने बहुत से लोगों को देखा होगा, तो ये वो पेशेंट यानी ये वो पर्सन होंगे जो पहले तो उनके अपने वैल्यू बिलीव्स जो हैं वो चेंज नहीं होंगी, लेकिन उन पे एक्सटर्नल कोई फोर्स आ जाएगा, यानी कि अगर उनके कुछ नॉन हेल्दी बिहेवियर्स की वजह से उनको कोई डिजीज़ काज हो गई है, या उनको कोई ऐसा उनको एक सिचुएशन जो है वो फेस करने को मिलेगी, तो उसके बाद से वो क्या करते हैं कि उनको एक एक्सटर्नल फोर्स जो है वो उन पे अप्लाई हो जाती है, तो उसके बाद जो है वो अपने हेल्थ को जो है वो मेंटेन रखते हैं। अब इसको जो है हम कहाँ इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, इसको पेशेंट के जो लोकस ऑफ कंट्रोल हैं इनको नर्सेज जो है वो इंटरवेंशंस में जो है वो यूज़ कर सकती हैं, ताकि जो पेशेंट के अंदर प्रोएक्टिव हेल्थ बिहेवियर्स हैं उनको जो है वो हम प्रमोट कर सकें, क्योंकि उसमें जो है हमारे पास इंटरनल्स और एक्सटर्नल्स के बारे में अगर हमें पता है तो उसमें हम पेशेंट के हेल्दी बिहेवियर्स को जो है वो इनकरेज कर सकते हैं, यानी हम उनको उनके अंदर जो है प्रोडक्टिव उनको कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो मॉडल है वो है रीजन स्टॉक और बेकर्स हेल्थ मॉडल। अब इसमें इस मॉडल जो है इसमें हमारे पास वो एक्शंस आते हैं जिन एक्शंस के थ्रू जो है वो जो पर्सन होता है वो अपने बिहेवियर्स को जो है और उसके थ्रू जो है अपने हेल्थ को प्रमोट रखता है, अपने आप को डिजीज़ से जो है डिजीज़ प्रिवेंटिव रखता है। इसमें हमारे पास मोटिवेशन आती है, परसीव्ड वल्नरेबिलिटी आती है और परसीव्ड बेनिफिट्स आते हैं। ये जो मॉडल है यानी जो रिजनस्टॉक और बेकर्स हेल्थ मॉडल है, ये बेसिकली हेल्थ रिलेटेड एक्शंस को जो है वो 3 फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, कि ये 3 फैक्टर्स की वजह से हमारे पास एक पर्सन जो होगा वो हेल्थ रिलेटेड एक्शंस परफॉर्म करेगा। अब वो 3 एक्शंस क्या हैं कि उसके अंदर जो है वो सफिशिएंट मोटिवेशन होनी चाहिए। अब ये मोटिवेशन उसको कहाँ से आएंगी कि अगर एक इंडिविजुअल को हेल्थ इश्यूज़ के बारे में जो है वो नॉलेज है, तो उसमें क्या होगा कि उसमें इतनी मोटिवेशन होगी कि वो फिर जो है अपने जो बिहेवियर्स हैं उनको भी मॉडिफाई रखेगा। अब फॉर एग्जांपल अगर एक पर्सन है, अब उसको पता है कि ज़्यादा जो है वो कोलेस्ट्रॉल वाली चीज़ें खाने से जो है वो उसको आगे मज़ीद डायबिटीज़ हो सकती हैं, और कोलेस्ट्रॉल लेवल हाई हो सकता है, स्ट्रोक हो सकती है, तो वो हार्ट डिजीज़ हो सकती है। तो अब उसको जब नॉलेज है तो उसके अंदर इतनी मोटिवेशन होती है कि वो अपने डाइट को जो है वो मेंटेन रखता है। अब दूसरा फैक्टर हमारे पास है परसीव्ड वल्नरेबिलिटी, यानी अगर उसका ये बिलीव हो कि वो ससेप्टाइल है, उसके अंदर ससेप्टिबिलिटी है किसी भी हेल्थ प्रॉब्लम को जो है वो डेवलप करने की, यानी अगर उसको पता है कि मुझे एक इन्फेक्शन है और मुझे कोई और दूसरा इन्फेक्शन भी हो सकता है, या अगर मुझे कोई एक जो है मैं किसी जो है किसी ऐसी जगह पर काम कर रहा हूँ जहाँ पर मुझे ये हेल्थ प्रॉब्लम काज हो सकती है, यानी वो उस प्रॉब्लम की तरफ जो है वो एक्सपोज्ड है, तो जब उसको ये पता होगी तो वो जो है वो एक्शंस परफॉर्म करके अपनी जो ससेप्टिबिलिटी है उसको कम करेगा। अब आता है परसीव बेनिफिट। अब अगर उसको ये बिलीव हो कि अगर मैं ये स्पेसिफिक हेल्थ एक्शन परफॉर्म कर रहा हूँ ये मेरे लिए फ़ायदेमंद है, तो उसमें भी वो पर्सन जो है वो हेल्थ रिलेटेड एक्शंस परफॉर्म करेगा। यानी कि अगर एक पर्सन को पता है कि एक्सरसाइज करने से मेरी बॉडी मेंटेन होगी, तो वो जो है अपने एक्सरसाइज को मेंटेन रखेगा, जिम जाएगा, डिफरेंट एक्टिविटीज़ परफॉर्म करेगा। तो ये क्या है, अब उसके ये माइंडसेट है कि ये मेरे लिए फ़ायदेमंद है।
اب اس میں بھی ہمارے پاس جو ہے دو مزید ایک طرح سے آپ لوگ اس کو سب ٹائپس بول سکتے ہو، جس میں اگر ہم صرف انڈیویجول کے پرسپشنس کے اکارڈنگ اگر ہم فیکٹرز کو ڈیفائن کریں تو ان میں ہمارے پاس آتا ہے پرسیو سیسپٹیبلٹی، یعنی اگر ایک پرسن کو جو ہے وہ رسک فیکٹرز کے بارے میں پتا ہو کہ اگر ایک پرسن کی فیملی ہسٹری میں جو ہے وہ ڈائبٹیز ہے تو اب اس کو پتا ہے کہ وہ یہ رسک فیکٹر اس کے لیے بھی ہے، تو وہ کیا کرے گا کہ وہ پرسیو سسپٹیبلٹی ہے اس کے اندر اس ڈیزیز کو ڈیولپ کرنے کی، تو وہ اس بات سے آگاہ ہے، تو وہ کیا کرے گا کہ وہ اپنے ڈائٹ میں شوگر کو کنٹرول کر لے گا۔ اب سیریسنس ہے، اگر اس کو یہ بلیو کر دیا جائے یا انہیں اس کو یہ بلیو ہو کہ میری جو ہیلتھ ایشو ہے وہ کس حد تک جو ہے وہ سیویئر ہو سکتی ہے، تو تب بھی وہ اپنے ہیلتھ کو موٹیویٹ رکھنے کی، ہیلتھ کو پروموٹ رکھنے کی جو ہے وہ ایکشنز پرفارم کرے گا۔ اگر ہمارے پاس اسموکنگ، اگر کسی کو اسموکنگ کے نقصانات کا پتہ چل جائے، اس کو وہ بلیو آ جائے کہ یہ میرے ہیلتھ ایشوز کو کتنی سیویئرٹی میں ڈیمیج کر سکتی ہیں، تو وہ کیا کرے گا، وہ اس اسموکنگ کو جو ہے وہ سیز کر دے گا، یعنی کوئٹ کر دے گا، کیونکہ اس کے اندر جو ہے وہ فیکٹر آ گیا ہے جس فیکٹر کے تھرو اس نے اس کی سیویرٹی کو، یعنی اس کی جو پرسیوڈ سیریسنس ہے اس بلیفز کو جو ہے اس نے اسٹیمولیٹ کیا ہے، تو اس کے ایکشن میں بھی وہ ہیلدی ایکٹیویٹیز کرنا شروع ہو جائے گا۔ اور ایک ہمارے پاس آتا ہے پرسیو تھریٹ، اس میں سسپٹیبلٹی اور سیریسنس یہ دونوں جو ہیں یہ مل جاتی ہیں۔ سسپٹیبلٹی یعنی اس کو پتہ ہے کہ یہ میرے لیے رسک فیکٹر ہے، اور اس کو جو ہے اس کی سیویرٹی کے بارے میں بھی پتہ ہے۔ اب فار ایگزامپل جس طرح کورونا آیا تھا، تو اب کورونا کے میں جو اسٹاف ہیلتھ کیئر پرووائڈرز کام کر رہے تھے تو وہ پرسیو تھریٹ کنڈیشن میں تھے۔ اب ان کو جو ہے یہ پتہ تھا کہ وہ اس کورونا میں کام کر رہے ہیں، پیشنٹس کے ساتھ جو ہے وہ انٹریکشن ہے، تو اٹ مینس کہ وہ سسپٹیبلٹی کو جو ہے وہ اس ڈیزیز کی طرف وہ سسپٹیبل ہیں، یعنی وہ جو ہے اس ڈیزیز کو ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ اور پھر سیریسنس میں ان کو یہ بھی پتا تھا کہ یہ ڈیزیز جو ہے وہ ہمیں کس حد تک جو ہے وہ ڈیمیج کر سکتی ہے، تو جب یہ سسپٹیبلٹی اور سیریسنس جب یہ دونوں مل جاتی ہیں تو یہ پرسیو تھریٹ کو بولتی ہیں۔ تو جب ان دونوں کی وجہ سے بھی ہم فیکٹرز کی وجہ سے ہم جو ہے ہیلتھ ریلیٹڈ ایکشنز پرفارم کرتے ہیں۔ ان میں ہمارے پاس کچھ موڈیفائنگ فیکٹرز بھی آتے ہیں، جس میں ہمارے پاس ایج ہو گیا، سیکس ہو گیا، ریس ہو گیا، سوشو سائیکولوجیکل انفلوئنسز یعنی پیر پریشر، فرینڈس کا، سبلنگس کا، فیملی پریشر جو بھی ہے، ہمارے پاس اسٹرکچرڈ ویریبل جس میں نالج آ گئی، یا ہمارے پاس جو ایگزسٹنگ ایکسپیرینسز ہیں، یا وہ ایکشن یا وہ انٹرنل سمپٹمز ہو گئے یا ایکسٹرنل ریمائنڈرز ہو گئے، تو یہ وہ موڈیفائنگ فیکٹرز ہیں جن کی وجہ سے ایک پرسن جو ہے وہ اپنے ہیلتھ کو پروموٹ کرنے کے لیے ایکشنز پرفارم کرے گا۔ اب یہ جو ڈیسیجن ہوتا ہے وہ ایکشن پرفارم کرنا تاکہ ہم ڈیزیز سے پریونٹ ہو سکیں، تو یہ ہمارے پاس جو ہے ڈفرینٹ جو ہم فیکٹرز پڑھے ہیں تو یہ ان سے انفلوئنسڈ ہوتا ہے، جو ہم نے پرسیوڈ بینیفٹس پڑھا یا جو ہم نے ڈفرینٹ سسپٹیبلٹی یا سیریسنس پڑھا، تو یہ ان سے انفلوئنسڈ جو ہے وہ ہوتے ہیں۔ اور یہ جو اس میں ایک اور پوائنٹ جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ واضح کیا ہے کہ جس میں ہم جو ہے اگر جو پرسیوڈ بیریئرز ہیں یعنی پرسیوڈ بینیفٹس میں تو ہمیں پتہ ہے کہ یہ ہیلتھ ایکشن کرنے سے جو ہے وہ ہمیں فائدہ ملے گا، تو جب ہم اس سے جو ہے ہمارے جو پرسیو بیریئرز ہیں یعنی کوسٹ ہو گیا، انوائرمنٹ ہو گیا، ہمارے اپنے پرسنل جو ہے عادات ہو گئی، پرسنل بیہیویئرز وغیرہ ہو گئی، تو جب ہم ان سب کو ریموو کرتے ہوئے جسٹ پرسیو بینیفٹس پہ جو ہے جب ہم دھیان دیں گے تو یہ جو ہے ہمارے جو پریونٹیو ہیلتھ ایکشن کی طرف جو ہم نے ایکشن لیا ہے، ڈیسیجن لیا ہے، تو یہ اس کو جو ہے وہ انفلوئنسڈ کرتا ہے، یعنی اس کے بعد جو ہے وہ ہم موٹیویشن کی طرف جاتے ہیں۔ اب ہمارے پاس آتا ہے تھرڈ ماڈل یعنی پینڈرز ہیلتھ پروموشن ماڈل۔ اب یہ جو ماڈل تھا اس نے ان بیہیویئرز پہ جو ہے وہ فوکسڈ کیا تھا، جو اس سے پہلے ہم نے ریزنسٹاک پڑھا تو انہوں نے بیہیویئر سے زیادہ ایکشنز پہ فوکس کیا ہے۔ اب پینڈرز ماڈل کا یہ فرق ہے کہ اس نے ایکشن سے زیادہ ان ہیلتھ پروموٹنگ بیہیویئرز پر جو ہے وہ اس نے فوکس کیا ہے۔ اب اس کا فوکس کیا تھا کہ یہ ایک انڈیویجول میں جو ہے
उसके एक्सपीरियंसेस को लेकर उसके हेल्थ बिहेवियर्स को इन्फ्लुएंस्ड कर सके, यानी उसी के बिहेवियर्स को, उसी के एक्सपीरियंसेस को जो है वो हेल्थ बिहेवियर्स की तरफ जो है वो लेकर आ सके। और यही इसको इनकरेज करेगा अपने हेल्थ को मैनेज करने में, यानी अपने हेल्थ मैनेजमेंट जो है उसको मेंटेन रखने में, जो है जो उसका हेल्दी बिहेवियर्स है वो उसको इन्फ्लुएंस्ड रखेगा। यानी इसमें इंडिविजुअल की वो कैरेक्टरिस्टिक्स और वो एक्सपीरियंसेस शामिल होंगी जो उसके प्रायर बिहेवियर को, उसके पर्सनल फैक्टर को, उसके बायोलॉजिकल साइकोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स, जितनी भी हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ये उनको जो है वो इफ़ेक्ट करेगी, इन्फ्लुएंस करेंगी। इसमें हमारे पास जो है बिहेवियर स्पेसिफिक कॉग्निशंस भी जो है वो इसमें आ जाएंगे, जिसमें हमने परसीव बेनिफिट पढ़ा, यानी अगर उसको ये पता हो कि ये जो हेल्थ एक्शन है इसको परफॉर्म करने से मुझे फ़ायदा होगा, या जो है वो बैरियर्स को जो है ओवरकम करना जानता हो, उसके अंदर सेल्फ एफिकेसी हो, उसके अंदर इंटरपर्सनल स्किल्स हो, तो उनके कंडीशन में जो है वो अपने बिहेवियर्स को जो है वो मॉडिफाई रखेगा। अब अगर हम इसको इम्प्लीमेंट करें तो हम पिंडर्स हेल्थ मॉडल को जो है वो हम जो हमने बाकी दो पढ़े थे उसको जो है एक समरी भी जो है वो हम कह सकते हैं। जो पहले वाले में हमने जो है एक्सटर्नल और इंटरनल फैक्टर्स के अकॉर्डिंग एक्शंस पढ़े, द सेकंड जो है वो हमने स्पेसिफिक हेल्थ रिलेटेड एक्शंस पढ़े, तो अब थर्ड में जो है वो हम वो बिहेवियर्स पढ़ेंगे कि जो एक्शंस की वजह से जो बिहेवियर मॉडिफाई होगा। तो उसकी असेसमेंट में जो है नर्स जो है पेशेंट की बिलीफ को किस तरीके से असेस करेगी, उसके जो है उसके हेल्थ और उसके लोकस ऑफ कंट्रोल से उसकी जो है इंटरवेंशंस जो है वो उसको परफॉर्म कर सकेंगे, उसकी एजुकेशन से कि अगर हम उसको रिस्क फैक्टर्स की जो है वो एजुकेशन प्रोवाइड करें, यानी इसमें हमारे पास वही जो हमने जो है परसीव्ड ससेप्टिबिलिटी, परसीव सीरियसनेस जो है ये पढ़ा है, तो इसमें हमारे पास एजुकेशन में वही चीज़ें जो है वो हम उनको एजुकेट करेंगे। या अगर हम उनके बैरियर्स को ओवरकम करने में जो है नर्सेज उनकी मदद करें, तो या किस तरीके से मदद करेंगी, उनके लिए जो है हमारे पास उनके साथ इंकरेजमेंट शो करेंगी, सपोर्ट शो करेंगी, उनके लिए एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट जो है उनको डेवलप करेंगी, तो उससे उनका जो बिहेवियर होगा वो चेंज हो जाएगा। एम्पावरमेंट में हमारे पास वही जो हमने सेल्फ एफिकेसी, यानी इसमें बेसिकली हम पेशेंट को इस बारे में इनकरेज करते हैं ताकि वो अपने जो हेल्थ है उसको कंट्रोल कर सके, उनके जो लाइफस्टाइल चॉइसेस हैं उनको जो है वो मॉडिफाई रख सकें। अब हम पढ़ते हैं नाइटिंगेल की इन्वायरमेंटल थ्योरी। आप आई होप आप लोगों को हेल्थ बिलीफ मॉडल तक क्लियर हो गया होगा। अब हम पढ़ते हैं नाइटिंगेल ने इन्वायरमेंटल थ्योरी जो है वो पेश की थी। बेसिकली नाइटिंगेल जो है उनका ये कॉन्सेप्ट था कि अगर हम एक पेशेंट को जो है वो इलाज से ज़्यादा अगर हम उसके जो इर्द गिर्द इन्वायरमेंट है उसको हम इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे तो वो जो पर्सन होगा वो जल्दी रिकवर होगा। इस केस में उसने जो है 5 इन्वायरमेंटल फैक्टर्स को जो है वो आइडेंटिफाई किया था। अब ये हमारे पास इम्पॉर्टेंट है, इनको आप लोगों ने फिंगर टिप्स पे याद रखनी है। जिसमें उसने बोला था कि एक पेशेंट को फ्रेश एयर की ज़रूरत है, साफ़ पानी चाहिए, उसको एफिशिएंट ड्रेनेज सिस्टम वहाँ पर अवेलेबल हो, यानी जो गंदे पानी के लिए नालियाँ अलग हों, साफ़ पानी के लिए अलग हो, सफाई क्लीनलीनेस का सही इंतज़ाम हो, लाइट हमारे पास मौजूद हो, जो सन लाइट है यानी जो पेशेंट है उसको सन लाइट की अवेलेबिलिटी हो, और जो आम लाइट है उसके लिए भी अवेलेबिलिटी हो, क्योंकि ये उसकी सेफ्टी को जो है वो इफ़ेक्ट करेगा। उसका ये बिलीफ था कि अगर इन 5 फैक्टर्स में कोई भी कहीं कमी रह गई तो इट मीन्स कि वो जो हेल्थ है वो पुअर हेल्थ कहलाएगी और वो जो है मज़ीद डिजीज़ की तरफ जो है वो जाएगा। इसके एडिशन में जो है उसने हमारे पास कुछ और चीज़ों की भी इम्पोर्टेंस को वाज़िया किया था, जिसमें हमारे पास उसने कहा था कि हमें पेशेंट को जो है वो वार्म इन्वायरमेंट में जो है वो रखना चाहिए, वार्म रखना चाहिए। उस तरह उसको एक खामोश इन्वायरमेंट की ज़रूरत होती है, उसको जो है अच्छी सी न्यूट्रिशन की, जिसमें फूड इंटेक आ गया, वाटर इंटेक, यानी उसको जो है वो हमने हाइड्रेट रखना है, अप्रोप्रिएट मील्स जो है वो हमने उनको प्रोवाइड करनी है, तो तभी वो जो पेशेंट होगा वो रिकवरी की तरफ आएगा। इसके बाद हम पढ़ते हैं पेप्लियोस की इंटरपर्सनल रिलेशन मॉडल। अब ये हिल्डीगार्ड पेप्लियो
یہ بھی ہمارے پاس ایک نرس تھی جنہوں نے 1952 میں جو ہے نرس کلائنٹ ریلیشن شپ پر جو ہے ایک تھیوری جو ہے وہ پیش کی تھی، جو کہ نرسنگ پریکٹس کی فاؤنڈیشن بنی تھی۔ اب پیپلیو کا مین مقصد کیا تھا؟ تھراپیوٹک انٹرپرسنل پروسیس، یعنی یہ تھراپیوٹک پروسیس اور انٹرپرسنل پروسیس یہ وہ پروسیس ہوتا ہے جب ہمارے پاس نرس اور کلائنٹ مل کر جو ہے وہ گول سیٹ کرتے ہیں اور نیڈس کو کمپلیٹ کرتے ہیں۔ اس میں جو ایک نرس ہوتی ہے وہ اپنے کلائنٹ کے ساتھ ایک تھراپیوٹک ریلیشن شپ میں ہوتی ہے، یعنی اس میں وہ کلائنٹ کے جو ہے جو ہیلتھ ریلیٹڈ اس کے فیکٹرز ہیں اس کو اسیس کرتی ہے، اس کے آبجیکٹیو ڈیٹا کو کلیکٹ کرتی ہے، اس کے سبجیکٹیو ڈیٹا کو بیسیکلی وہ اس نرس کے لیے، وہ اس پیشنٹ کے لیے ڈفرینٹ نرسنگ کیئر پلانز بناتی ہے، اور جب تک وہ پلانز جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوتے تو وہ نرس اور کلائنٹ کا جو ہے وہ تھراپیوٹک ریلیشن شپ میں ہوتے ہیں، جب تک وہ جو یا تو وہ جو گولز ہم نے سیٹ کیا ہے جب تک وہ اچیو نہ ہو، اور جب تک وہ جو پرسن ہے وہ اس ہیلتھ کیئر فیسلٹیز میں موجود ہے تب تک اس کے ساتھ ہمارا جو ہے وہ تعلق ہے۔ اب جو ہے ہمارے پاس اس کے کی کانسیپٹ ہے تھراپیوٹک ریلیشن شپ، کہ جب ایک کلائنٹ کو جو ہے وہ ایک نیڈ ہوتی ہے تو تبھی وہ ہیلتھ، یعنی اس کو ایک ہیلتھ سروسز کی نیڈ ہے، وہ نرس کے پاس آیا ہے تو اب نرس کا اس کے ساتھ جو ہے تھراپیوٹک ریلیشن شپ ہے، اور جب تک اس کی وہ جو ہیلتھ نیڈ ہے وہ جب تک کمپلیٹ نہیں ہوتی تو تب تک جو ہے وہ تھراپیوٹک ریلیشن شپ جو ہے وہ اس کے جو ہے وہ انکمپلیٹ ہوگا۔ پھر اس میں مزید انہوں نے جو ہے تھراپیوٹک ریلیشن شپ کے 4 سٹیجز کو جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کیا ہے۔ اب اورینٹیشن میں جو ہے اب کلائنٹ کی پہلی ملاقات ہے نرس کے ساتھ۔ اب اس ملاقات میں کیا ہوگی کہ نرس جو ہے وہ کلائنٹ کے پرابلم کو جو ہے وہ سمجھنے کی کوشش کرے گی، یعنی بیسیکلی جب بھی کوئی پیشنٹ جو ہے وہ ہیلتھ کیئر فیسلٹیز میں آتا ہے تو ہم اس کو جو ہے ہسٹری ٹیکنگ کرتے ہیں، اس کا فزیکل ایگزامینیشن کرتے ہیں، تو یہ بیسیکلی ہمارے پاس تھراپیوٹک ریلیشن شپ کا اورینٹیشن فیز سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اب آئیڈینٹیفیکیشن میں جو ہے اب ہم نے جو ہے ایک تو یہاں پر ہمارے پاس جو ہے اس کے ساتھ ایک ریلیشن شپ سٹینس جو ہے وہ ایڈاپٹ ہو گیا، یعنی وہ ڈیپینڈ ہے، وہ انٹر ڈیپینڈنٹ ہے یا وہ انڈیپینڈنٹ ہے، تو اب نرس جو ہے وہ اس نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے، اب وہ کلائنٹ کے سچویشن کو جو ہے وہ سمجھ گئی ہے ڈفرینٹ کلائنٹ کے پرسپیکٹیوز کے طور پر، یعنی اس نے اب بیسیکلی اسیسمنٹ ہو گئی ہے، اور اس سٹیج میں جو ہے وہ ڈائگنوزس ہوتی ہے۔ اس کے بعد ایکسپلائٹیشن، اب جو ہے ہمارے پاس اب نرس جو ہے وہ اس کو جو ہے نالج پرووائڈ کرے گی، سپورٹ پرووائڈ کرے گی، اور جو اویلیبل سروسز ہوتی ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کی نیڈ کو جو ہے وہ پورا کرے گی۔ جو پاور ہوتی ہے وہ ہمارے پاس گریجولی شفٹ کرتی ہے فرام دا نرس ٹو دا کلائنٹ۔ اب اس پوائنٹ کا کیا مطلب ہے کہ اب اگر ایک پیشنٹ جو ہے وہ ایک ہیلتھ فیسلٹی میں آیا ہے تو جب نرس اس کو جو ہے اٹینڈ کرتی ہے، اس کا ایگزامینیشن کرتی ہے، اورینٹیشن فیز کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔ اب آئیڈینٹیفیکیشن میں جس طرح ہم ڈائگنوزس کرتے ہیں، آئیڈینٹیفیکیشن میں ہم نے پرابلم کو آئیڈینٹیفائی کر لیا۔ ایکسپلائٹیشن میں کیا ہوگا کہ اس میں اگر جو ہے نالج اگر پرووائڈ کرنا ہے یا اگر اس کو کیئر دینی ہے یا صرف سپورٹ کرنا ہے، یعنی اس پیشنٹ کے پرابلم کے اکارڈنگ ہم نے اس کے لیے جو ہے وہ امپلیمنٹیشن کر لے، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو پاور ہوتی ہے وہ آہستہ سے نرس سے کلائنٹ میں آ جاتی ہے، یعنی نرس نے اپنے پاور کو یوز کرتے ہوئے وہ کلائنٹ کی نیڈ کو کمپلیٹ کیا۔ اٹ مینس کہ اس کی جو پاور تھی، اس کے پاور میں کیا تھا، وہ کیئر تھی جو اس نے اس پیشنٹ کو دے دی، یعنی وہ اس نے اس کلائنٹ کو دے دی۔ اینڈ ریزولوشن میں کیا ہوگا کہ جو ہم نے نیڈز یا جو گولز ہم نے سیٹ کیا ہے وہ ریزالو ہو جائیں، اور ہمارے پاس جو ہے کلائنٹ جو ہے وہ آگے کی طرف بڑھتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پچھلا کا جو سارا جو آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی تھی، وہ اس کی جو امپلیمنٹیشن ہوئی تھی وہ کمپلیٹ ہو جائے گی، اور اگر اس کلائنٹ کو مزید جو ہے ضرورت ہے تو اس میں پھر نیو میچور گولز جو ہے وہ اچیو ہو جائیں گے، یعنی جو پہلے والے جو فیز ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا، اس کے بعد نیکسٹ دوبارہ سے یہ اورینٹیشن اور آئیڈینٹیفیکیشن یہ فیز جو ہے یہ سائیکل دوبارہ سے دوسرے گولز کے لیے جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گا۔ اب اس میں ہمارے پاس جو ہے نرس کا کیا رول ہے، یعنی فرسٹ پوائنٹ آف کانٹیکٹ میں جو ہے نرس ایک اسٹرینجر ہوتی ہے،
ایک جب وہ ٹیچنگ پرووائڈ کرے یعنی وہ انفارمیشن پرووائڈ کرے تو پھر وہ ایک ٹیچر ہوتی ہے، اور اگر وہ نالج کے ساتھ ساتھ اس کو کیئر دے تو وہ ایک ریسورس پرسن ہوتی ہے، اور ایک اگر وہ اپنے کلائنٹ کے بہاف پر جو ہے وہ بات کرے جب بھی ضرورت ہو، یعنی اگر وہ کلائنٹ جو ہے وہ اس کنڈیشن میں نہیں ہے کہ وہ اپنی بات خود کر سکے، یا وہ جو ہے کسی اور ریزن کی وجہ سے دوسرے ہیلتھ کیئر پرووائڈرس کے ساتھ بات نہیں کر پا رہا، تو نرس اس ایز اے سیروگیٹ بن کر اس کے بہاف پہ بات کرتی ہے۔ نرس ایک لیڈر بھی ہوتی ہے جو کہ ڈفرینٹ ریلیشن شپ، جو کہ ہمارے انٹر پرسنل ریلیشن شپ ہے، اس کو جو ہے گائیڈ کرتی ہے، آگے مزید پروسیس کرتی ہے، اورینٹیشن سے آئیڈینٹیفیکیشن میں، آئیڈینٹیفیکیشن سے ایکسپلائٹیشن میں، اور اسی طرح نیکسٹ کرتی رہتی ہے۔ کاؤنسلر وہ ایموشنل سپورٹ اور گائیڈنس بھی پرووائڈ کر رہی ہے، تو اس میں ایک نرس کا رول جو ہے وہ کاؤنسلر کی طرف بھی ہے ہمارے پاس۔ اب ریلیونس، اب ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس کس چیز کے لیے زیادہ ریلیونٹ ہے، تو جو سائیکیٹرک اور جو مینٹل ہیلتھ نرسنگ ہے، جو پیپلیوس کا ماڈل ہے، یہ وہاں پر زیادہ اچھے طریقے سے جو ہے وہ اپلائی ہوتا ہے، کیونکہ انٹر پرسنل ریلیشن شپس کا سارا جو تعلق ہوتا ہے وہ ہمارے سائیکیٹرک اور مینٹل ہیلتھ نرسنگ، جس میں ہم ڈفرینٹ ٹائپس آف ریلیشن شپس پڑھتے ہیں، اس میں وہ کرٹیکل رول ہمارے پاس شامل ہوتے ہیں جس میں ہم پیشنٹ کی مینٹل ڈیزیز کو، اس کی سائیکیٹرک سچویشنز کو جو ہے وہ حل کرتے ہیں۔ تو یہ جو پیپلیوس کا ماڈل ہے یہ وہاں پر جو ہے وہ بہت زیادہ اپلائی ہوتا ہے۔ لیکن اگر یہ بھی نہیں ہے کہ یہ صرف وہاں تک محدود ہے، اس کو جسٹ ہم اسپیشلی وہاں کے لیے جو ہے وہ زیادہ اپلیکیبل سمجھتے ہیں، اور اس کے علاوہ اس کے جو پرنسپلز ہیں یعنی اس کے جو اصول ہیں وہ ہم نرسنگ کے جو ہے وہ کسی بھی ایریا میں جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں، کیونکہ نرس اور کلائنٹ کا ریلیشن شپ جو ہے وہ ہر ایک وارڈ میں ہے، ہر ایک ہیلتھ فیسلٹی میں ہے۔ اب ہمارے پاس آتا ہے ہینڈرسن ڈیفینیشن آف نرسنگ۔ ورجینیا ہینڈرسن نے، یہ جو ہم نے نائٹنگیل کی انوائرمنٹل تھیوری پڑھی، پیپلیو کی انٹرپرسنل پڑھی، ورجینیا ہینڈرسن کی ہم نے نرسنگ نیڈ تھیوری پڑھی، تو یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اس سے ایم سی کیوز بھی آ سکتا ہے کہ یہ تھیوری کس نے پیش کی تھی اور اس تھیوری کا فاؤنڈر کون ہے، تو آپ کو یہ جو تھیوری ہے یہ یاد ہونی چاہیے، اور ان کی ڈیٹس، یعنی 1966 میں جو ہے ہینڈرسن نے نرسنگ نیڈ تھیوری جو ہے یہ اس نے جو ہے وہ پیش کی تھی۔ اب اس تھیوری کا مین کانسیپٹ کیا تھا؟ اس کا مین کانسیپٹ تھا پیشنٹ کی انڈیپینڈنس کو مینٹین رکھنا بائی نرسز۔ اب اس میں انہوں نے جو ہے نرسز کو اس بات کے لیے گائیڈ کیا تھا کہ آپ نے اپنے پیشنٹ کے جو ہے بیسک ہیومن نیڈز کو جو ہے وہ کمپلیٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے، اور ان کو جو ہے انڈیپینڈنس بھی پرووائڈ کرنی ہے۔ یہ جو ہینڈرسن تھی، ان کی جو ہے تمام جو تھیوریز تھی یا جو تمام تھیوری کا جو فوکس تھا وہ صرف جو ہے وہ بیمار پیشنٹ کے لیے نہیں تھا۔ اس میں ہمارے پاس وہ پیشنٹ بھی آتے ہیں جو کہ یعنی وہ ہیلدی انڈیویجولز بھی ہیں جن کو صرف کیئر کی ضرورت ہے، یعنی انہوں نے جو ہے نرسز کو اس بات کے لیے جو ہے وہ جو ہے گائیڈ لائن دی تھی کہ آپ نے ان پیشنٹ کا جو کہ آپ پہ جو ہے فلی ڈیپینڈنٹ ہے، تو آپ نے ان کے ہیومن نیڈز کو جو ہے وہ کمپلیٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے، اور ان کو اس قابل بنانا ہے کہ وہ جو آپ پہ فلی ڈیپینڈنٹ ہے وہ اپنے ڈیلی ایکٹیویٹیز خود کر سکیں، یا جو آپ پہ پارشلی ڈیپینڈنٹ ہے تو آپ نے جو ہے مزید ان کو انڈیپینڈنس پرووائڈ کرنی ہے، یا اگر ان کی ریکوری پاسبل بھی نہیں ہے تو تب بھی آپ نے ان کو ایک پیسفل ڈیتھ کی طرف جو ہے وہ لے کر جانا ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ تھا کہ آپ نے اپنے پیشنٹ کو جو ہے کسی بھی صورت میں جو ہے وہ نہیں چھوڑنا، ان کو جو ہے ہمیشہ سپورٹ کرنا ہے، اور ان کو ان کی جو کمفرٹ ہے یا ان کی جو ڈگنیٹی ہے ان کو آپ نے ہمیشہ سلامت رکھنا ہے۔ اب انہوں نے بیسیکلی نرس کے ٹیچر اور ایڈوکیٹ رول کو جو ہے یہاں پر اسپیسیفائڈ کیا ہے۔ اب ایز اے ٹیچر وہ انفارمیشن جو ہے وہ ان کو دیتی ہے تاکہ وہ جو ہے اپنی انڈیپینڈنس کو گین اور ری گین کر سکیں، اور ایز اے ایڈوکیٹ جب وہ پیشنٹ کے بہاف پر جو ہے وہ بات کرتی ہیں تو وہ ہمارے پاس ایڈوکیٹ ہوتا ہے۔ تو اب جو ہے ان دونوں رولز کو انہوں نے ہائی لائٹ کرتے ہوئے جو ہے پیشنٹ کی جو ہے انڈیپینڈنس کو گین اور ری گین کرنے کے لیے نرسز کو گائیڈ کیا تھا۔ اب یہ ہمارے پاس 14 فنڈامنٹل، جس طرح ہم نے ہیومن رائٹس پڑھے تھے، بیسک ہیومن رائٹس،
वो 10 थे, अब फंडामेंटल नीड्स हमारे पास 14 हैं, जिसमें जो है हम आसानी के साथ सांस ले सकें, खाना और पीना जो है वो हम अच्छे से कर सकें, वेस्ट को एलिमिनेट कर सकें, डिज़ायर पोजीशंस को जो है वो हम अप्लाई कर सकें, यानी मूवमेंट सही तरीके से कर सकें, या जो मतलब हमारी जो अपनी पोजीशंस हैं उनको हम मेंटेन करें, हमारे स्लीपिंग एंड रेस्टिंग अप्रोप्रिएट क्लोथिंग को चूज़ करना, नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करना, क्लीन रहना, वेल ग्रूम रहना, इन्वायरमेंटल हैज़र्ड से अवॉइड करना, इमोशंस, नीड्स, फेयर्स, ओपिनियंस जो भी हमारे इमोशंस हैं उनके बारे में कम्युनिकेशन करना, फेथ और वर्शिप जो है उसकी प्रैक्टिसिंग करना। इसके बाद हमारे पास सेंस ऑफ अकम्पलिश्ड पर काम करना, यानी अपने आइडियल सेल्फ की तरफ सोचना जिसमें सेल्फ स्टीम बिल्डअप होती हैं। इसमें रिक्रिएशन, प्ले आता है, डिफरेंट एक्टिविटीज़ और लर्निंग प्रोसेसेस और लर्निंग आती है, और एक्सेस टू हेल्थ केयर रिसोर्सेज। तो ये हमारे पास 14 फंडामेंटल नीड्स हैं। अब आता है रोगर्स साइंस ऑफ यूनिटरी ह्यूमन बींग्स। अब मार्था रोगर्स, अब इन्होंने यूनिटरी ह्यूमन बींग्स की थ्योरी जो है वो पेश की थी, जिसमें बेसिकली इन्होंने क्या 1970 में ये थ्योरी इन्होंने प्रेजेंट की थी, और इसमें इन्होंने जो है हमारे पास एक ह्यूमन को जो है होलिस्टिकली और साइंटिफिकली नज़रिए से जो है वो देखा था, और उनको फिर मल्टीपल डिसिप्लिन्स के अकॉर्डिंग जो है वो इन्होंने शो किया था। अब उनके कोर कॉन्सेप्ट हमारे पास हैं कि ह्यूमन जो है वो अपने अंदर खुद ही जो है एक एनर्जी है, और एक उसके अंदर इतनी कैपेबिलिटी है कि वो जो है अपने हर एक्सपेक्ट के थ्रू जो है वो अपने आप को शो कर सकता है। तो इसके लिए उन्होंने फिर डिफरेंट मल्टीपल डिसिप्लिन्स का जो है वो उन्होंने नाम दिया। तो इन्होंने कहा कि जो ह्यूमंस हैं वो एनर्जी फील्ड है, जो कंटिन्यूस भी हैं, जो डायनामिक भी हैं यानी चेंज भी हैं, या कांस्टेंट इंटरेक्शन में भी हैं अपने एनवायरनमेंट के साथ। इस वीडियो का स्पेसिफिकली मतलब जो था वो था एज अ ह्यूमन बीइंग को एज अ होलिस्टिक नेचर वाइज जो है उसको प्रेजेंट करना। इसमें जो है एक इंसान का जो है वो अपने साथ यानी वो एज अ होल जो है वो कितने डायनामिक से गुजरता है, कितने कंटिन्यूस सीरीज से गुजरता हुआ वो अपने एनवायरनमेंट के साथ, अपने नेचर के साथ जो है वो इंटरेक्शन करता है। तो बेसिकली इसमें ह्यूमन बींग्स के इम्पोर्टेंस को जो है वो शो किया गया था। इसमें कहते हैं कि हम जो है ह्यूमन को यानी पार्ट्स में जो है वो डिवाइड नहीं कर सकते। अब इस बात का ये मतलब था कि जो ह्यूमन होता है उसको हम एज अ होल जो है वो कंसिडर करते हैं, यानी उनका जो हमारे पास स्पिरिचुअल है, सोशल है, साइकोलॉजिकल है, जितने भी डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं उनको हम डिवाइड नहीं कर सकते, उनको हम एज अ होल जो है वो स्टडी कर सकते हैं। उनका जो है एक ह्यूमन बीइंग का एनवायरनमेंट के साथ जो है वो क्या कॉन्सेप्ट है, इन्होंने जो है बेसिकली ह्यूमन और एनवायरनमेंट दोनों को इन्होंने एक एनर्जी फील्ड का नाम दिया था। ये दोनों वो एनर्जी है, चाहे वो एनवायरनमेंट है चाहे वो एक इंसान है, ये दोनों वो एनर्जी होते हैं जो आपस में इंटरेक्ट करते हैं और एक दूसरे को जो है ये इफ़ेक्ट करेंगे। और ये जो प्रोसेस होता है ये कंटिन्यूस होता है, वक्त के साथ साथ जो है वो चेंज भी होता रहता है और या कांस्टेंट रहता है। तो इसमें डिफरेंट जो है वो कंडीशंस आती हैं। इनके जो है की प्रिंसिपल्स थे कि इन्होंने कहा था कि इंसान जो है वो इंडिविजिबल की जगह एज अ होल हम उसको कंसिडर करते हैं। दूसरा इन्होंने पैटर्न बताया था कि हर एक इंसान का अपना एक अलग एनर्जी फील्ड पैटर्न होता है, जिसमें वो अपने एनवायरनमेंट के साथ जो है डिफरेंट लेवल तक जो है वो अट्रैक्शन यानी इंटरेक्शन करता है। इसके बाद हमारे पास आता है ओपननेस, यानी ये जो है कांस्टेंट एनर्जी होती है जो कि एनवायरनमेंट और इंसान के दरमियान जो है वो एक्सचेंज होती रहती है। इसके बाद 4 डायमेंशनलिटी है, यानी जो हमारे पास जो रॉगर्स साइंस ने जो फील्ड जो है एनर्जी फील्ड कहा था ह्यूमन और एनवायरनमेंट में, उन्होंने इसमें 4 डायमेंशनलिटी की जो है वो बात की थी। उन 4 डायमेंशंस जिसमें एक इंसान और एक एनवायरनमेंट इंटरेक्ट करते हुए जो है जो मल्टी डायमेंशनल रियलिटी को जो है वो अचीव करते हैं, उनको इन्होंने मल्टी डायमेंशनल रियलिटी में जो है उसको रिलेट किया था। उनमें हमारे पास था लेंथ,
विड्थ और हाइट, और दूसरा जो फोर्थ डायमेंशन जो है वो इन्होंने ऐड किया था वो था टाइम के अकॉर्डिंग। यानी इन्होंने जो है ह्यूमंस और उसके इन्वायरमेंट को स्टडी करते हुए जो है 4 डायमेंशनलिटी स्ट्रक्चर जो है वो इम्प्लीमेंट किया था, जिसमें उन्होंने हाइट, विड्थ एंड लेंथ की बात और उसके बाद जो है फोर्थ डायमेंशन ऑफ टाइम का जो है ये ऐड किया था। आप लोगों ने ये 4 डायमेंशन जो है वो याद रखने हैं। अब अगर हम नर्सिंग प्रैक्टिस में इसको इम्प्लीमेंट करें तो जिस तरह हम होलिस्टिक केयर की बात करते हैं तो इसी तरह नर्सेज जो है पर्सनस के होलनेस पर जो है वो फोकस करती हैं एज कंपेयर टू आइसोलेटेड सिम्टम। अब इस थ्योरी का जो है मेन कॉन्सेप्ट ये था कि एज अ नर्स जो है वो आप लोगों ने पर्सन के एक सिम्टम्स के बेस पर जो है वो उसको ट्रीट नहीं करना, यानी ये वही होलिस्टिक केयर है। अगर आप लोग गौर से देखें तो ये वही होलिस्टिक केयर की डेफिनेशन जो है ये इन्होंने खुलकर बताई है। तो जिस तरह होलिस्टिक केयर में हम पेशेंट के डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स के अकॉर्डिंग जो है उसको केयर प्रोवाइड करते हैं, यानी उसको एज अ होल केयर प्रोवाइड करते हैं, तो इसी तरह जो रॉबर्ट्स साइंस ऑफ यूनिटरी ह्यूमन बींग्स थ्योरी थी उसमें भी बेसिकली इन्होंने इसी होलनेस पर जो है वो बात की थी, जिसमें नर्स जो है वो इसी जो एनर्जी फील्ड पैटर्न्स हैं इसको डायरेक्ट या रीडायरेक्ट करती हैं अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन, ताकि उस हेल्थ को जो है वो प्रमोट कर सकें। अब जो नेक्स्ट थ्योरी है वो थी हमारे पास ऑरम्स नर्स जनरल थ्योरी ऑफ नर्सिंग। अच्छा स्टूडेंट्स, आप लोगों ने यहाँ पर एक पॉइंट ये याद रखना है कि आप लोगों ने इस थ्योरी की डेट्स और किस थ्योरी को किसने पेश किया है और उनके की कॉन्सेप्ट। अगर आपको लास्ट टाइम पे अगर कोई थ्योरी याद भी ना रहे, लेकिन अगर आपको ये 3 चीज़ें पता हैं, यानी आपको थ्योरी और उसका जो फाउंडर है या उसका जो पेश करने वाला है वो याद है, उसकी डेट और उसके की कॉन्सेप्ट का, कि ये जो फॉर एग्जांपल अगर आपके सामने कोई आ जाए कि किस थ्योरी में जो है वो एनर्जी फील्ड का है, तो आपको पता होना चाहिए कि वो रॉबर्ट्स साइंस थ्योरी थी। उसके बाद हमारे पास ऑरम्स थ्योरी है जो बेसिकली सेल्फ केयर पर जो है वो बेस करती है कि वो एक्टिविटीज़ जो कि इंडिविजुअल खुद से परफॉर्म करते हैं अपने हेल्थ को मेंटेन रखने के लिए, अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करने के लिए, अपने आप को डिजीज़ फ्री रखने के लिए, तो ये वो उन केयर पर जो है वो फोकस किया गया है। तो अब अगर एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन आ गया कि वो कौन सी थ्योरी थी जिसके की कॉन्सेप्ट में सेल्फ केयर शामिल था, तो वो था ऑरम्स जनरल थ्योरी ऑफ नर्सिंग। तो ये 3 से 4 चीज़ें आप लोगों ने ज़रूर याद रखनी हैं, और बेशक आप कोई भी थ्योरी डिटेल से ना भी पढ़ना चाहें, लेकिन आप लोगों ने इस पॉइंट्स को अपने एमसीक्यूज़ के लिए ज़रूर याद रखना है। तो जो हम ऑरम्स जनरल थ्योरी पढ़ते हैं उसके जो मेन कॉन्सेप्ट है वो है सेल्फ केयर और सेल्फ केयर एजेंसी। सेल्फ केयर में वो सारी एक्टिविटीज़ आती हैं, और सेल्फ केयर एजेंसी में इंसान एक पर्सन की वो एबिलिटी आती है कि वो अपना सेल्फ केयर कर सके। उसके फिर 2 टाइप्स हैं। एक है हमारे पास सेल्फ केयर एजेंट, यानी ये वो इंडिविजुअल होते हैं जो अपना ख्याल खुद रखते हैं, और ये डिपेंडेंट केयर एजेंट यानी ये वो होते हैं जो प्रोवाइड करते हैं, चाहे वो इन्फेंट हो गए चाहे वो बीमार इंडिविजुअल्स हो गए। अब सेल्फ केयर रिक्वेस्टेड यानी ये वो नीड्स होती हैं जिसको जो है सेल्फ केयर एक्शंस को कंप्लीट करने में, उसको सेटिस्फाई करने में जो है ये नीड्स हमें होती हैं। अगर ये नीड्स हमारी कंप्लीट हो जाए तो हमारे जो सेल्फ केयर एक्शंस जो हमने पढ़े कि ये वो एक्टिविटीज़ होती हैं जिसमें एक इंडिविजुअल अपने हेल्थ को मेंटेन रखता है, वेलबींग को, क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करता है, तो ये वो बेसिकली वो नीड्स होती हैं जो अगर ये कंप्लीट हो जाए तो हमारा सेल्फ केयर एक्शन जो है वो कंप्लीट हो गया। इसको फिर हम 3 कैटेगरीज में करते हैं। एक इसमें यूनिवर्सल नीड्स आती हैं जिसमें बेसिक नीड्स आ गए, डेवलपमेंटल नीड्स होगी जिसमें वो नीड्स जो कि हमें ग्रोथ के लिए, लाइफ इवेंट्स के लिए चाहिए, जिसमें हमें स्ट्रेस मैनेजमेंट आना चाहिए, बॉडी चेंजेस के जो चेंजेस उसके बारे में कोपिंग स्ट्रेटजीज या लॉस हो जाए उसके बारे में एडजस्ट होना, तो ये बेसिकली डेवलपमेंटल नीड्स होती हैं। और उसके बाद हमारे पास आती है हेल्थ डेविएशन, यानी वो नीड्स जो कि किसी बीमारी या ट्रीटमेंट की वजह से जो है वो हमें होती हैं, जिसमें प्रिस्क्राइब थेरेपीज़ आती हैं या
हमारे पास। तो ये जो 3 कैटेगरीज़ हैं, ये बेसिकली सेल्फ केयर के रिक्विजिट्स को जो है वो कंप्लीट करती हैं। यानी ये वो नीड होती हैं जिसको अगर फुलफ़िल ना किया तो सेल्फ केयर के जो एक्शंस होंगे वो डिससैटिस्फाई हो जाएँगे, यानी वो जो है वो कंप्लीट नहीं होंगे। उसमें फिर हमारे पास जो है नेक्स्ट आता है थेरेप्यूटिक सेल्फ केयर डिमांड। अब ये वो सेल्फ केयर एक्शंस होते हैं जिसमें वो जो पर्सन की जो सेल्फ केयर नीड्स होती हैं उसको जो है वो बेस करें। अब सबसे पहले जो हमने नीड पढ़े, तो अब ये हमारे पास वो नीड हैं जिनको सेल्फ केयर के लिए जो है वो कंप्लीट होना पड़ेगा। अब उस नीड्स को पूरा करने के लिए हम जो एक्शंस परफॉर्म करेंगे ताकि वो नीड जो है वो सेल्फ केयर नीड्स जो है वो कंप्लीट हो जाए, तो उनको हम फिर थेराप्यूटिक सेल्फ केयर डिमांड बोलेंगे। यानी ये वो डिमांड्स हैं जो कि एक नीड्स को पूरा करने के लिए जो है ये डिमांड को कंप्लीट करने पड़ते हैं। अब सेल्फ केयर डेफिसिट, अब ये वो तब होगा जब पर्सन जो है वो अपना ख्याल जो है वो खुद नहीं रख पाएगा। यानी उसकी जो सेल्फ केयर एजेंसी है वो इतना कैपेबल नहीं होगा, उसकी इतनी एबिलिटी नहीं होगी कि ये जो उसकी सेल्फ केयर डिमांड्स हैं, ये जो उसकी नीड्स है, जो हमने बात की कि अगर ये नीड्स कंप्लीट नहीं होंगे तो सेल्फ केयर नहीं होगा। तो बेसिकली जब ये नीड नहीं कंप्लीट होते तो वो सेल्फ केयर डेफिसिट बन जाता है। तो इस वजह से ये नर्सिंग में ये थ्योरी जो है ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आई होप ये आप लोगों को ये पॉइंट्स जो हैं ये क्लियर हो गए होंगे। अब हम अपने नेक्स्ट थ्योरी की तरफ जाते हैं जो कि है किंग्स गोल अटैचमेंट थ्योरी। ये थ्योरी 1981 में जो है वो पेश की गई थी, जिसमें इन्होंने बेसिकली कोलैबोरेशन की बात की थी, लीडरशिप की बात की थी। ये एक ऐसा कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क था जिन्होंने जो है नर्स को इस बारे में गाइड किया था कि वो किस तरीके से कोलैबोरेटिव एफर्ट्स करके कोलैबोरेशन और लीडरशिप में क्या था कि वो मेंबर्स के साथ मिलकर जो है एक स्पेसिफिक गोल को जो है वो अचीव करते हैं। तो इन्होंने बेसिकली इस रिलेशनशिप को जो है ये फाइंड आउट किया था। इसके की कंपोनेंट्स में हमारे पास जो है पर्सनल सिस्टम, यानी वो इंडिविजुअल या क्लाइंट हो सकता है या नर्स जिसकी एक यूनिक परसेप्शन है, सेल्फ कॉन्सेप्ट है और पर्सनल स्पेस है। अब ये इंडिविजुअल की बात की गई। अब इंटरपर्सनल टीम, अब ये वो इंटरेक्शन होता है जो कि नर्स का क्लाइंट के साथ आता है, जिसमें कम्युनिकेशन आती है, रोल एक्सपेक्टेशन और ट्रांजिशन और सोशल सिस्टम। अब ये पूरा एक सिस्टम है जो कोलैबोरेशन करता है, यानी ये जो है नर्स क्लाइंट के इंटरेक्शन को जो है वो इन्फ्लुएंस करता है, असरअंदाज करता है। तो इस थ्योरी के बारे में जो है वो आप लोगों ने की कंपोनेंट्स याद रखने हैं कि एक तो इन्होंने जो है एक कोलैबोरेटिव सिस्टम की बात की थी, एक इन्होंने पर्सनल सिस्टम की, यानी जब एक इंडिविजुअल का अपने परसेप्शन के साथ इंटरेक्शन आता है, उसके सेल्फ कॉन्सेप्ट, उसका दूसरों के साथ, दूसरे हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स के साथ या क्लाइंट के साथ, यानी जो हमने नर्स क्लाइंट रिलेशनशिप पढ़ा था। तो ये बेसिकली उन रिलेशनशिप पर जो है ये थ्योरी बेस करती है, जिसके थ्रू जो है वो हम अपने जो गोल्स होते हैं उनको अचीव करते हैं, चाहे वो कोलैबोरेटिव है, चाहे वो पर्सनल सिस्टम है, चाहे वो इंटरपर्सनल है। इन सब का मकसद जो है वो यही होगा कि इनमें जो है स्पेसिफिक हेल्थ गोल्स को जो है ये अचीव कर सकें। तो ये जो है हमारे पास इन्होंने एक फ्रेमवर्क के थ्रू जो है वो इन्होंने हमें समझाया है। अब नर्स में जो है हमारे पास परसेप्शन है, जजमेंट है, एक्शन है। अब क्लाइंट और नर्स का आपस में रिलेशनशिप है। अब क्लाइंट जो है वो परसेप्शन, जजमेंट और एक्शन, अब इन दोनों का, अब ये बेसिकली पर्सनल सिस्टम थे। अब ये यहाँ पर नर्स जो पेशेंट है, नर्स क्लाइंट रिलेशनशिप की बात की गई है। अब यहाँ से जो है हमारे पास ये दोनों एक्शंस जो हैं, यानी अब यहाँ पर हमारे पास डिफरेंट हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स जो हैं ये इन्वॉल्व हो गए हैं। अब ये जो एक्शंस है ये यहाँ पर रिएक्शन की तरफ जाएंगे, यानी ये जो आपस में एक्शन और एक्शन दोनों का जो आपस में रिएक्शन आता है, यानी ये किस तरीके से जो है वो रिएक्ट करते हैं, तो वो हमारे पास उनका जो है
एक मजमुआ सा बन जाता है। उसके बाद रिएक्शन के बाद हमारे पास आता है ट्रांज़ैक्शन। थ्योरी जो है वो हमारे पास ट्रांज़ैक्शनल नेचर को शो करती है किसी भी नर्स पेशेंट के रिलेशनशिप में, जिसमें दोनों तरफ यानी एक तरफ पेशेंट है और एक तरफ क्लाइंट है। इसमें वो लोग अपने इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज करेंगे, अपने परसेप्शंस को एक्सचेंज करेंगे और अपने जजमेंट को एक्सचेंज करेंगे, ताकि जो है वो अपने इंटरेक्शन करते हुए वो ट्रांज़ैक्शन करते हैं। ट्रांज़ैक्शन में फिर वो एक्सचेंज करते हैं अपने इंफॉर्मेशन, अपने परसेप्शन और अपने जजमेंट को। उसके बाद जो है हमारे पास भी फीडबैक आता है। वो फीडबैक के बाद जो है ये जो प्रोसेस होता है ये हमारे पास रीस्टार्ट हो जाता है। इसमें आप लोग बस बेसिकली ये बात याद रखें कि इसमें नर्स क्लाइंट के रिलेशनशिप को जो है वो डिटेल से वाज़िया किया गया है कि किस तरीके से नर्स क्लाइंट रिलेशनशिप जो है वो अपने स्पेसिफिक गोल्स को अचीव करने के लिए किन प्रोसेसेस के थ्रू गुजरता है। अब हमारे पास आता है न्यूमैन सिस्टम मॉडल। ये जो हमारे पास न्यूमैन सिस्टम मॉडल थ्योरी है, इसको जो है 2008 में जो है वो पेश किया गया था। इसमें बेसिकली जो है एक इंडिविजुअल का स्ट्रेस और स्ट्रेसर्स के साथ क्या रिलेशनशिप है उसको डिफाइन किया गया था। अब स्ट्रेस हमारे पास वो कंडीशन होती हैं जिसमें हमारे पास जो बॉडी का जो सिस्टम होता है, इंटरनल इन्वायरमेंट होता है, वो चेंज होता है। और किसकी वजह से? स्ट्रेसर की वजह से। अब स्ट्रेसर हर वो चीज़ को हम कह सकते हैं जो हमारे बॉडी के अंदर जो है वो स्ट्रेस को इंड्यूस करती है, तो वो स्ट्रेसर्स कहलाते हैं। तो ये जो थ्योरी थी ये बेसिकली एक कॉम्प्रिहेंसिव नर्सिंग थ्योरी थी, जिसने इंडिविजुअल्स के रिस्पॉन्स का जो स्ट्रेसर्स की तरफ आता है या जो इलनेस की प्रिवेंशन की तरफ उसका जो रिएक्शन होता है, इन्होंने उस बात पर फोकस किया था। इसके की कॉन्सेप्ट्स में हमारे पास सबसे पहले तो आता है स्ट्रेसर्स, यानी ये वो एक्सटर्नल भी हो सकते हैं, इंटरनल भी हो सकते हैं, जो कि एक इंडिविजुअल की स्टेबिलिटी को, उसके इंटरनल इन्वायरमेंट को जो है वो इफ़ेक्ट करेंगे। इसके बाद इन्होंने जो है प्रिवेंटिव मेजर्स को इन्होंने शो किया था, जिसमें इन्होंने लाइंस ऑफ डिफेंस किया था। अब इंडिविजुअल्स की अपने जो है डिफेंसिव मैकेनिज्म है, जिसमें वो जो है किसी भी स्ट्रेसर्स के ख़िलाफ़ जो है वो रेजिस्टेंस शो करते हैं। और प्रिवेंशन में इन्होंने उन इंटरवेंशंस की बात की थी जिस इंटरवेंशंस के थ्रू जो है वो किसी भी डिज़ीज़ को, किसी भी स्ट्रेसर्स को जो है वो इम्प्रूव यानी रिमूव किया जा सकता है। फिर इन्होंने जो है 3 प्राइमरी प्रिवेंशन जो है ये इन्होंने कैटेगराइज्ड किया था अपने लेवल ऑफ प्रिवेंशन के लिए। अब जो हमारे पास जो फर्स्ट वाला था, इसने इंटरनल लाइंस ऑफ रेजिस्टेंस को जो है इन्हेंस किया था और रिड्यूस करते थे स्ट्रेस रिएक्शन। अब द प्राइमरी प्रिवेंशन में जो है हमारे पास जो नॉर्मल और फ्लेक्सिबल लाइंस थी वो डिफेंस इसमें इंक्लूडेड था। यानी प्राइमरी प्रिवेंशन हमारे पास बिल्कुल फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस आता है, जिसका ताल्लुक एक्सटर्नल से होगा। ये नॉर्मल होता है कि कोई भी स्ट्रेसर आया और उसके से जो है वो बॉडी ने अपने आप को प्रिवेंट किया। सेकेंडरी प्रिवेंशन में हमारे पास बाकायदा तौर पर रेजिस्टेंस शो होगी और उस स्ट्रेस रिएक्शंस को जो है वो रिड्यूस कर दिया जाएगा। अब टर्शरी प्रिवेंशन में जो है हम वो रीअडॉप्टेशन और स्टेबिलिटी पे फोकस करते हैं, जो कि रिकवरी जो है उसकी तरफ जो है वो हमें लेकर जाती है। जो न्यूमैन मॉडल था ये हमारे पास वर्सटाइल है और एप्लीकेबल है डिफरेंट नर्सिंग सेटिंग्स में। यानी जहाँ पर भी हमारे पास साइकेट्रिक रीजन की बात आएगी, जहाँ पर भी स्ट्रेसर्स की, कोपिंग स्ट्रेटजीज की, स्ट्रेस मैनेजमेंट की जो है, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेशन में है, रिसर्च में है, एजुकेशन जहाँ भी है, तो वहाँ पर ये जो थ्योरी है ये एप्लीकेबल होगी। इसने बेसिकली स्ट्रेस मैनेजमेंट को जो है और फोकस किया था। उसके बाद हमारे पास आता है रॉयज एडॉप्टेशन मॉडल। इसको सिस्टर कैलिस्टा रॉयज ने जो है वो 2009 में आर्टिकुलेट किया था। इन्होंने जो है एडॉप्टेशन को एक कॉन्शियस प्रोसेस नाम दिया था, जिसमें जो इंडिविजुअल्स होते हैं वो इंटीग्रेट करते हैं, यानी ये डिफरेंट पॉइंट्स को मिलाते हुए जो है वो अपने आप को उस इन्वायरमेंट में के मुताबिक जो है वो ढाल लेते हैं। यानी उस इन्वायरमेंट के मुताबिक ये लोग अपने आप को
اڈاپٹ کر لیتے ہیں۔ رائے نے بیسیکلی جو ریلیشن شپ ہے انڈیویجولس کا اس کے سراؤنڈنگس کے ساتھ، اس کی ہائر پاور کے ساتھ، اور اس کو جو ہے انہوں نے ایک سائیکو سوشل یعنی بایو سائیکو سوشل، انہوں نے 3 فیلڈ کو ملا کر جو ہے انہوں نے اس پرسپیکٹیو کے تھرو اس اڈاپٹیو سسٹم کو جو ہے وہ ڈیولپ کیا، جس میں انہوں نے جو ہے ہمارے پاس فیڈ بیک سسٹم کو پہ بھی انہوں نے کام کیا، جس میں ایک ہمارے پاس اسٹیمولائی ہوتا ہے، ان پٹ ہوتا ہے، اس کے بعد کنٹرول پروسیسز ہوتے ہیں، اور اس کے بعد آؤٹ پٹ ہوتا ہے۔ اب فار ایگزامپل اب اگر ایک پرسن ہے، اس کو کسی اسٹیمولائی نے اس کو اسٹریس دیا ہے، یعنی اس میں ہم ڈفرینٹ چیزوں کی بات کر سکتے ہیں کہ اگر فار ایگزامپل ایک پرسن جو ہے اب وہ ایک اینیمل سے یا ایک کسی بھی انسیکٹ سے اگر وہ ڈرتا ہے، اور اگر اس کے ان پٹ میں وہ اسٹیمولائی آ جائے تو اس کی جو باڈی ہوتی ہے وہ اس کے بارے میں پروسیسز کرتی ہے، تو اس کے جواب میں جو ہے ایڈاپٹیو رسپانسز آتے ہیں۔ یعنی اگر ایک دفعہ اس کے ساتھ انٹریکشن آ گیا تو اس کی جو باڈی ہوتی ہے وہ اس کے خلاف جو ہے ایڈاپٹیو رسپانسز جو ہے وہ سٹارٹ کر دے گی، تو نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ اس طرح جو پہلے والا ڈر تھا اس کو تو وہ ہٹ جائے گا، اس کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ ہاں یہ اتنا بھی جو ہے وہ خطرناک نہیں ہے۔ اس طرح اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کو ڈفرینٹ جب وہ پہلی دفعہ ایگزام دیتے ہیں تو ان کو بہت زیادہ ڈر ہوتا ہے، جو اسٹیمولائی ہوتا ہے، ایگزام ہوتا ہے، وہ ان پہ پریشر ڈالتا ہے، اسٹریس ڈالتا ہے، پھر وہ ان کے پروسیسز میں ہوتا ہے۔ اس کے بعد اس کی وہ جب ایگزام دینے لگتے ہیں تو ان کی جو پروسیسنگ ہوتی ہے اس کے بعد ان میں ایڈاپٹیو ریسپانسز آ جاتی ہے، اس کے بعد وہ لوگ اس بات کو اڈاپٹ کر لیتے ہیں کہ ہاں ایگزام ہوتے ہیں، پیپرز ہیں، تو ان کی جو باڈی ہوتی ہے وہ اس بارے میں جو ہے وہ ایڈاپٹیو ریسپانسز جو ہیں یہ شروع کرتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس ریز ایڈاپٹیشن کے جو ہے مین کی پوائنٹس ہیں۔ اب انہوں نے جو ہے ہمارے پاس ڈفرینٹ جو ہے موڈز کو شو کیا ہے کہ جس میں ایک انڈیویجول اسٹیمولائی کی طرف رسپانس شو کرتا ہے۔ اس میں ہمارے پاس فیزیولوجیکل موڈ آتا ہے، جس میں ہمارے پاس باڈیلی نیڈس کو یہ لوگ ایڈریس کرتے ہیں اور اس بارے میں جو ہے ایڈاپٹیشنز کرتے ہیں، جس میں نیوٹریشن آ گیا، سرکولیشن آ گیا، یا پروٹیکشن آ گیا، یا سیلف کانسیپٹ موڈ، یعنی اس میں ہمارے پاس فزیکل سیلف کانسیپٹ ہوگا یا پرسنل سیلف جو ہمارا آئیڈیل سیلف ہے یا مورل ایتھیکل آئیڈینٹیٹی ہے، اس بارے میں جو ہے ایڈاپٹیو رسپانسز جو ہیں وہ شو ہوں گے۔ جو رول ہے یعنی اس میں سوشل انٹیگریٹی ہے اور اس پرفارمنس کے اور اس رولز کے اکارڈنگ جو ہے وہ جو موڈ شو ہوتا ہے، یعنی وہ جو رسپانس ہوتا ہے اسٹیمولائی کی طرف۔ یا جو فورتھ ون ہے انٹر ڈیپینڈنس، اب یہ وہ ان ریلیشن شپس پہ فوکس کرتا ہے کسی دوسرے کے ساتھ، کسی سپورٹ سسٹم کے ساتھ، تو اس میں جو ہے وہ موڈ ہے جو کہ ایڈاپٹیشن ماڈل کے جو ہیں انڈیویجولس جو ہے جب اسٹیمولائی آئے گا تو یہ اس کی طرف ان 4 موڈز کے اکارڈنگ جو ہے وہ رسپانس کرے گا۔ یہ ہر ایک پرسن کا جو ہے وہ چینج ہوگا۔ اب ہمارے پاس آتا ہے لیننگرز کلچر کیئر ڈائیورسٹی اینڈ یونیورسلٹی تھیوری۔ اب نیکسٹ تھیوری ہمارے پاس ہے میڈلین لیننگر نے جو ہے وہ 1991 میں جو ہے ایک تھیوری پبلش کی تھی اپنی بک میں، جنہوں نے ان کو نام دیا تھا کلچرل کیئر ڈائیورسٹی اینڈ یونیورسلٹی تھیوری۔ اب یہ وہ تھیوری تھی جو کلچر کیئر کے امپورٹنس کو شو کرتی تھی کہ ایک نرسنگ پریکٹس میں ہم کلچر کیئر کو کس طریقے سے جو ہے وہ ایڈاپٹ کر سکتے ہیں۔ اب کلچر کیئر بیسیکلی کیا تھا؟ یہ وہ کیئر تھا جو کہ انڈیویجولز کے کلچرل ویلیوز، بیلیفز اور پریکٹسز کے اکارڈنگ اس کو کیئر دی جاتی تھی۔ اور کلچرل ڈائیورسٹی ہمارے پاس کیا ہے کہ اس میں ڈفرینٹ کلچرز کے لوگوں کا جب آپس میں انٹریکشن آتا تھا تو ان کے ڈفرینسز آ جاتے تھے کلچرز میں، کلچرل ویلیوز میں، بیلیفز میں، ان کی پریکٹسز میں۔ تو جو نرس ہوتی تھی وہ ان کلچرل ڈائیورسٹی کو جو ہے وہ اوور کم کرے گی۔ دوسرا تھا اس میں کلچرل یونیورسلٹی، یعنی وہ کامن چیزیں ہوں گی جو کہ ڈفرینٹ کلچرز کے درمیان میں جو ہے یہ کامن ہوں گی۔ یعنی جب ہر ایک کلچر کا اپنا ویلیوز ہوں گی، اپنے بیلیفز ہوں گے، تو جب ان میں جو ہے کوئی چیز اگر کامن ہے تو وہ ہمارے پاس کلچرل یونیورسلٹی کہلاتی ہے۔ اس تھیوری کو جو ہے
وہ ہم کلچرلی جو سینسیٹیو کیئر پرووائڈ کی جاتی ہے، یہ یہاں پر وہاں پر جو ہے وہ ہم اس کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ وہ وہاں کے جو ہے رسپیکٹ کرتی ہے انڈیویجولس کے کلچرل کی، بیلیفس کی، ویلیوز کی، ہمارے پاس اس کے ڈفرینٹ پریکٹسز کی۔ تو یہ ویلیو بیسیکلی ان پیشنٹس کے لیے جو ہے وہ بنائی گئی ہے۔ کلچر جو ہے وہ کلچر کے علاوہ بھی ڈفرینٹ اسپیکٹس ہیں، جس میں سوشل فیکٹرز آ گئے، ٹیکنالوجی، ریلیجن، کنشپ، کلچرل ویلیوز، پالیٹکس۔ تو یہ ساری چیزیں ان سب کو اوور کم کرتے ہوئے انہوں نے 3 ٹرمز کا جو ہے وہ پبلش کیے تھے۔ اس میں کلچر کیئر تھا، کلچرل ڈائیورسٹی تھی اور کلچرل یونیورسلٹی تھی۔ اب ہمارے پاس آتا ہے واٹسن ہیومن کیئر تھیوری۔ اب یہ وہ تھیوری تھی جو کہ جین واٹسن نے اس کو ڈیولپ کیا تھا، اور اس میں بیسیکلی جو ہے یہ صرف کیئرنگ پہ، یہ جو ہمارے پاس تھیوری تھی یہ پیشنٹ کی کیئر پہ جو ہے وہ بنی ہوئی تھی، کہ ایک پیشنٹ کی کیئر کرتے ہوئے ایک نرس کو جو ہے وہ کس بات کا خیال رکھنا چاہیے، اور کیا کیا ایسے اصول ہیں کہ جس میں جو ہے وہ اپنے پیشنٹ کو جو ہے وہ کیئر پرووائڈ کرے گی۔ تو انہوں نے ایک ایسے 10 کلینکل رولز جو ہے وہ پروسیس کیے تھے ہمارے لیے، کہ جس میں جو ہے ایک نرس انٹرونشنز کرتے ہوئے جو ہے وہ ان 10 رولز کا جو ہے وہ خیال رکھے گی۔ تو سب سے پہلے انہوں نے الٹروسٹک ویلیوز کی بات کی۔ الٹروسٹک کا لفظ آپ لوگوں نے اس سے پہلے بھی جو ہے چیپٹر میں پڑھا ہے۔ الٹروازم ہمارے پاس سیلف لیس کو کہتے ہیں، یعنی یہ ایک ایسا پرسن ہوتا ہے جو کہ اپنی ضرورت سے زیادہ اپنے آپ کو پہلے نہیں رکھتا، وہ دوسروں کے اپنوں سے زیادہ دوسروں کے بارے میں سوچتا ہے۔ تو ایک نرس کو جو ہے ان کے اندر الٹروسٹک ویلیوز ہونی چاہیے، ان کے اندر فیتھ ہونا چاہیے، ہوپ ہونی چاہیے، وہ دوسروں کے معاملے میں جو ہے وہ سینسیٹیو ہو، یعنی کوئی ایسی بیہیویئر نہ شو کرے، کوئی ایسی بات نہ کرے، ان کے ساتھ ٹرسٹ ڈیولپ ہو سکتا ہو، ریلیشن شپس بلڈ اپ ہو سکتی ہو، ان میں جو ہے ہر طرح سے پازیٹیو اور نیگیٹو فیلنگز کو ایکسیپٹ کرنے کی جو ہے وہ طاقت ہو، کیونکہ ہمارے پاس ڈفرینٹ پیشنٹس آتے ہیں تو ڈفرینٹ فیلنگز جو ہیں وہ ڈیولپ ہو جاتی ہیں کسی پیشنٹ کی سائڈ سے، کسی سوسائٹی کی سائڈ سے۔ تو وہ جو پازیٹیو اینڈ نیگیٹو فیلنگز ہیں اس کو ہمیں ایکسیپٹ کرنا آنا چاہیے، پرابلم سالونگ میتھڈز آنے چاہیے۔ اچھا، ایک انڈیویجول کی نیڈس کے اکارڈنگ جو ہے ان کو ٹیچنگ اور لرننگ جو ہے پرووائڈ کی جا سکے، ایک ہیلنگ انوائرمنٹ پرووائڈ کیا جا سکے جو کہ ایک ہیومن کی ڈگنیٹی کو رسپیکٹ کرتا ہے۔ ان کو جو ہے ڈفرینٹ فزیکل، ایموشنل، اسپریچول نیڈ میں ہمیں ان کی مدد کرنی چاہیے۔ اوپن ٹو مسٹری اینڈ الاؤ فار میریکلز، یعنی اس میں جو ہے ہمیں امید نہیں ہارنی چاہیے۔ ہمیں ایک پیشنٹ کا جو ہے آخری ٹائم تک ہم ایک پیشنٹ پہ جو ہے وہ لگے رہتے ہیں، ہم ڈس ہارٹ نہیں ہوتے کہ بس یہ پیشنٹ نہیں بچے گا، نہیں، ہم ہر حال میں اس پیشنٹ کے ساتھ ہوتے ہیں۔ تو یہ جو واٹسن کی تھیوری تھی یہ بیسیکلی وہ 10 رولز تھے جو کہ ایک نرس کے لیے جو ہے انہوں نے سیٹ کیے تھے۔ اب ہمارے پاس آتا ہے پرسیز ہیومن بیکم تھیوری۔ یہ تھیوری 2010 میں جو ہے وہ پیش کی گئی تھی۔ اس کے ہمارے پاس ٹوٹل 3 کی ایزمپشنز تھے جو کہ ہیومن ایگزسٹنس کو، یعنی ہیومن نیچر کو جو ہے وہ شو کرتے تھے۔ اس تھیوری کا جو فوکس تھا وہ بیسیکلی ہیومن ایکسپیرینس پہ تھا، اور ان ایکسپیرینسز اور پروسیسز کے بیس پر جو ہیومن جو ہے وہ ایک فارم سے دوسرے فارم میں کنورٹ ہوتا ہے، اس ایکسپیرینس سے پہلے اور اس ایکسپیرینس کے بعد، یعنی وہ جو ہے اس چیز کو کس طریقے سے ایکسیپٹ کرتا ہے۔ تو اس میں بیسیکلی اس چیزوں پہ فوکس کیا گیا تھا۔ انہوں نے جو ہے ہیومنس کو ایز اے اوپن یونیٹری بینگز کہا ہے، جو کہ ہمارے پاس کنٹینیوس ایوالو ہوتے ہیں، چینج ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو انڈیویجولز اپنے ایکسپیرینسز کے ساتھ اسائن ہوتے ہیں، وہی ایکسپیرینسز بدلے میں جو ہیں وہ ان کے پرسپیکٹیوز کو اور ان کی ویلیوز کو جو ہے وہ شیپ دیتے ہیں۔ انہوں نے ریتمک پیٹرنز کی بات کی۔ یہ ریتمک پیٹرنز جو ہے وہ ہمارے پاس ڈفرینٹ ہیومن کا جو ہے نیچر کے ساتھ
कंटिन्यूस इंटरेक्शन आ रहा है। वो इंटरेक्शन जो है वो ह्यूमन जो है वो एक रिथमिक पैटर्न्स के थ्रू जो है वो कनेक्ट हो रहा है दूसरों के साथ, इन्वायरमेंट के साथ। अब ये जिस पैटर्न के थ्रू कनेक्ट हो रहा है, कंटिन्यूस कनेक्शन है, तो उसको हम रिथमिक पैटर्न्स बोलते हैं। अब कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब ये है कि इसमें ह्यूमंस और उनके इन्वायरमेंट आपस में इंटरकनेक्टेड हैं। तो जो इंटरकनेक्टेड है इसके लिए इन्होंने को कॉन्स्टिट्यूशन का नाम इनको दिया हुआ है कि सबसे पहले तो एक ह्यूमन जो है वो अपने इन्वायरमेंट के साथ या दूसरे ह्यूमंस के साथ कनेक्शन में होता है, तो उसको हम रिथमिक पैटर्न्स बोलते हैं। अब वो रिथमिक पैटर्न्स जो हैं वो आपस में इंटरकनेक्टेड हैं, तो उस इंटरकनेक्टेड वर्ड के लिए जो है इन्होंने इस थ्योरी में को कॉन्स्टिट्यूशन का वर्ड जो है वो यूज़ किया है। इसके प्रिंसिपल्स हैं, यानी ये किस उसूलों पे काम करती है कि इसमें जो है हमारे पास ये मल्टी डायमेंशनली है, यानी इंडिविजुअल्स जो हैं वो अपने रियलिटी और अपनी मीनिंग को जो है वो खुद ही स्ट्रक्चर करते हैं अपने एक्सपीरियंसेस और अपने इंटरेक्शंस के बेस पे। उसके अलावा जो हमने कॉन्स्टिट्यूशन की बात की, रिथमिक पैटर्न्स की बात की, तो इसकी वजह से भी जो ह्यूमंस है वो अपने इन्वायरमेंट के साथ इंगेज होते हैं, यानी उनके साथ कनेक्ट करते हैं और वो जो एक्सपीरियंसेस हासिल करते हैं उसके बाद ये और जो है इवॉल्व होते हैं, चेंज होते हैं। एक हमारे पास यहाँ पर दूसरा लफ्ज़ है को ट्रांससेंडिंग विद द पॉसिबल्स। अब ये वो इंडिविजुअल्स होते हैं जो कि अपने करंट सिचुएशन से बियॉन्ड जाकर जो है वो सोचते हैं, यानी ये को ट्रांसेंडिंग मल्टी डायमेंशनली पीपल होंगे। ये वो इंडिविजुअल्स होंगे जो अपने रियलिटी के बियॉन्ड जाकर जो है वो कुछ न्यू पॉसिबिलिटीज़ को जो है वो एक्सप्लोर करेंगे। अब नेक्स्ट जो हमारे पास आता है वो हर एक थ्योरी में जो है जो है इन्होंने पर्सन, इन्वायरमेंट, हेल्थ, नर्सिंग, इन चार को जो है इन्होंने अलग तरीके से जो है वो डिफाइन किया है। अब पर्सन बेसिकली हमारे पास होता क्या है? एक पर्सन जो है वो इंडिविजुअल होता है जो कि केयर रिसीव करता है, जो उसमें फिजिकल, इमोशनल, सोशल, स्पिरिचुअल डायमेंशंस के बेस पर जो है वो जो उसको जो है केयर रिसीव होती है। अब डिफरेंट थ्योरीज में जो है पर्सन को डिफरेंट वेज में जो है वो डिफाइन किया गया है। हमने पीछे जितनी भी थ्योरीज पढ़ी हैं उसमें पर्सन को जो है डिफरेंट तरीक़ों से जो है वो डिफाइन किया गया है। अब हमारे पास इन्वायरमेंट, हर वो चीज़ जो कि हमारे इर्द गिर्द है तो वो हमारा इन्वायरमेंट कहलाती है, जिसमें फिजिकल है, सोशल, कल्चरल, इकोनॉमिक जितनी भी कंडीशंस हैं वो सब मिलकर हमारा इन्वायरमेंट बनाते हैं। अब ये इन्वायरमेंट जो है ये डिफरेंट थ्योरीज के अकॉर्डिंग डिफरेंट पेश किया गया है। अब हेल्थ है, हेल्थ हमारे पास जो है ये सिर्फ एब्सेंस ऑफ डिजीज़ को हम नहीं कहते, बल्कि ये एक पूरा डायनेमिक प्रोसेस होता है एडॉप्टेशन का। हम बार बार जो सोशल, कल्चरल, इकोनॉमिक, स्पिरिचुअल जो हम पढ़ते हैं, तो जब हम एज अ होल होलिस्टिक केयर जो है होलिस्टिक केयर हम खुद को देते हैं, और जब हम हेल्थ जो है ये सारी चीज़ें हमारी कंप्लीट होती हैं, इट मीन्स कि हमारी जो हेल्थ है वो मेंटेन है। नर्सिंग जो है वो एक्शंस और वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं नर्सिस की, जो कि इन पेशेंट्स को जो है अकॉर्डिंग टू देयर डिफरेंट एस्पेक्टिव्स, चाहे सोशल है, स्पिरिचुअल है, फिज़िकल है, चाहे जो भी है उसके अकॉर्डिंग जो है उनको केयर देती है और अपने रोल्स परफॉर्म करती है, चाहे वो रोल एडवोकेसी का है, चाहे वो टीचर का है, चाहे वो एज अ केयर गिवर का है। अब केयरिंग, अब बहुत सी थ्योरीज ऐसी हैं जो कि केयरिंग को इम्पोर्टेंस देती हैं, इस तरह हमने पिछली थ्योरीज में पढ़ा। तो इसमें हमारे पास पेशेंट्स के वो एक्सपीरियंसेस आती हैं जिसमें हम उनको इमोशनल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं और एक थेरेप्यूटिक रिलेशनशिप करते हैं। अब नर्सिंग प्रोसेस क्या है? ये हमारे पास एक सिस्टमिक अप्रोच है जो कि एक नर्स जो है वो यूज़ करती है। इसमें टिपिकली हमारे पास 5 स्टेजेस होते हैं। इन 5 स्टेप्स को आप लोगों ने फिंगर टिप्स पे याद रखने हैं। इसमें असेसमेंट होता है, इसमें हम डेटा लेते हैं, फिर डायग्नोसिस होता है, प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना, फिर वो पॉसिबल डायग्नोसिस को हम लेते हैं, उनके बारे में हम प्लानिंग करते हैं, इम्प्लीमेंटेशन में हम वो एक्शंस परफॉर्म करते हैं, एंड एवॉल्यूएशन में हम कहते हैं ये एवॉल्यूएट करते हैं कि जो हमारे गोल्स हैं वो अचीव हुए या नहीं हुए।
اب جو ہے نرسنگ کی ڈفرینٹ ڈیفینیشنز جو ہیں وہ پیش کی گئی ہیں. اس طرح ANA یعنی امریکن نرسنگ ایسوسی ایشن نے کہا ہے کہ یہ جو نرسنگ ہے یہ ہمارے پاس ہیومن رسپانسز کی ڈائگنوزس اینڈ ٹریٹمنٹ ہے. وہ ہیومن رسپانسز جو ہیں وہ ایکچوئل بھی ہو سکتے ہیں اور پوٹینشیل ہیلتھ پرابلمز بھی ہو سکتے ہیں. اب ایکچوئل وہ صحیح ریئل ہیلتھ پرابلم اور پوٹینشیل جو ہیلتھ پرابلمز کا ایک پرسن کو رسک ہے، تو جو دونوں یعنی ایکچوئل اور پوٹینشیل ہیلتھ پرابلمز کی ڈائگنوزس اور پھر اس کی ٹریٹمنٹ کو ہم نرسنگ کہتے ہیں. نرسنگ ایک آرٹ بھی ہے اور ایک سائنس بھی ہے جو کہ انڈیویجولز، فیملیز اور کمیونٹی کے ساتھ مل کر باڈی ویلنس کو پروموٹ کرتی ہے. باڈی، مائنڈ اور اسپرٹ ان تینوں کو جو ہے وہ ویلنس کی طرف پروموٹ کرتی ہیں. اس کے بعد ورجینیا ہینڈرسن جنہوں نے نیڈ تھیوری جو ہے وہ پیش کی تھی، انہوں نے نرسنگ کو کچھ اس طریقے سے ڈیفائن کیا ہے کہ اس میں ہم ایک انڈیویجول کو اسسٹ کرتے ہیں، چاہے وہ بیمار ہے یا چاہے وہ ٹھیک ہے. ان میں ہم ان کو جو ہے ریکوری کی طرف لے کر آتے ہیں، اور اگر ان کی ریکوری پاسبل ہے بھی نہیں تو ہم ان کو پیسفل ڈیتھ تک جو ہے وہ ہم ان کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کو نیڈ پرووائڈ کرتے ہیں، ان کو اتنی انڈیپینڈنسی پرووائڈ کرتے ہیں تاکہ وہ اپنے فنکشنز جو ہیں وہ خود پرفارم کر سکیں، اور اگر وہ کچھ نہ کر سکیں تو وہ ہم ان کے لیے جو ہے وہ اویلیبل ہوتے ہیں. لیکن ہم ان کو جو ہے ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ ان کو انڈیپینڈنس پرووائڈ کریں. اب جو نرسنگ پروسیس جو کہ ہم نے اس سے پہلے جو ہے وہ ڈسکس کیا ہے کہ یہ ہمارے پاس ایک پرابلم سالونگ اپروچ ہوتی ہے، یعنی یہ نرس کا ایک بہت امپورٹنٹ ٹول ہے. اسی ٹول کے اکارڈنگ جو ہے وہ اپنے پیشنٹ کے ہیلتھ پرابلمس، چاہے وہ ایکچوئل ہے یعنی اس کو ہو چکے ہیں یا پوٹینشیل ہے جو اس کو ہونے والے ہیں یعنی وہ اس ڈیزیز کے ڈیولپ ہونے کے رسک پر ہے، تو اس کے بارے میں ہم نرسنگ کیئر پلان بناتے ہیں. وہ نرسنگ کیئر پلان جو ہے اس میں اسسمنٹ، ڈائگنوزس، پلاننگ، امپلیمنٹیشن اور ایوالویشن ہمارے پاس آتی ہے. اسیسنگ میں ڈیٹا ہو گیا، اینالائزنگ میں پرابلم آئیڈینٹیفیکیشن ہوگی، پلاننگ میں ہم وہ گولز لکھتے ہیں، شارٹ ٹرم گولز، لانگ ٹرم گول، امپلیمنٹیشن میں ایکشنز دیتے ہیں، اور ایوالویٹنگ میں ہم ایوالویٹ کرتے ہیں. اب گولز کیا ہیں؟ اب سب سے پہلے تو گولز ہمارے پاس جتنا بھی ہم نے پورا چیپٹر پڑھا اس میں آپ لوگوں کو بہت ایزیلی جو ہے وہ سمجھ آ گیا ہے کہ اب ہم اس میں کلائنٹ کے ہیلتھ کیئر اسٹیٹس کو آئیڈینٹیفائی کرنا، اس کے ایکچوئل اور پوٹینشیل ہیلتھ پرابلمس کو، اور پھر ان کے بارے میں جو ہے پلاننگز کرنا، اور پھر ایوالویشن کرنا یعنی انٹرونشنز کر کے پھر ایوالویشن کرنا کہ وہ جو پلاننگ تھی وہ اسٹیبلشڈ ہوئی، وہ جو گول تھا وہ اچیو ہوا یا نہیں ہوا. یہ جو ہمارے پاس نرسنگ ہے اس میں جو ہے ہمارے پاس آرگنائزیشنل فریم ورک جو ہے اس کو بنایا گیا ہے تاکہ پریکٹس آف نرسنگ کو امپروو کیا جا سکے. تو جو ہمارے پاس گولز ہیں ان میں یہ بات بھی شامل ہے کہ اس میں ہم سٹیپ بائی سٹیپ پروسیس کو آگے بڑھتے ہوئے ہم اپنے پیشنٹ کو کیئر پرووائڈ کرتے ہیں. اسی طرح ہمارے پاس نرسنگ پروسیس بھی جو ہے ایک سٹینڈرڈ آف کیئر کے طور پر، جس طرح ہم نے بات کی کہ ہمارے پاس ایک آرگنائزیشنل فریم ورک بنایا گیا ہے، تو جس میں ہم نے جو نرسنگ پروسیس پڑھا یہ بھی ہمارے پاس اسی آرگنائزیشنل سٹینڈرڈ کا ایک حصہ ہے، سٹینڈرڈ آف کیئر، جس میں ہم ایز اے نرس جو ہے وہ پیشنٹ کی پرابلم کو جو ہے آئیڈینٹیفائی سے لے کر اس کو ریزالو کرنے تک کی جو ہے وہ طاقت رکھتے ہیں. اب وہ فیکٹرز جو کہ گولز کو جو ہے وہ گولز آف نرسنگ کو افیکٹ کریں گی، ان میں بلیوز اینڈ پریکٹسز یعنی ڈفرینٹ کلچرز کے لوگ ہوں گے، ان کے اپنے ڈفرینٹ ویلیوز ہوں گے، ڈفرینٹ پرسیو ہیلتھ ریلیٹڈ ایشوز ہوں گے، النیس ٹریٹمنٹ ایشوز ہوگی، تو وہ کیا ہوگی کہ وہ بھی ایک فیکٹر ہے گولز آف نرسنگ کو افیکٹ کرنے میں. اسٹگما ہر وہ چیز جو کہ ہمارے پاس جو ہے جس کو ہیلپ کی ضرورت ہے یعنی جس کو ریموو کرنے کی ضرورت ہے. اسٹگما کسی بھی پرابلم ہوتی ہے جو کہ جس کو ریموو کرنے کی، ریزالو کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو جو اسٹگما آ جاتا ہے تو یہ بھی ہمارے پاس کمیونیکیشن اور انٹرونشن میں خلل پیدا کر دیتا ہے، تو اس وجہ سے اس کو بھی جو ہے سمجھنا بہت ضروری ہے. کلچرل کمپٹنس، جب ڈفرینٹ کلچرز کے لوگ مل جاتے ہیں، جب ڈفرینٹ کلچرز ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکشن میں آ جاتے ہیں تو وہ بھی افیکٹ کرتے ہیں گولز آف نرسنگ کو. اس طرح لینگویج بیریئرس کہ اگر آپ کے پیشنٹ کی بات آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو اس کی وجہ سے اس کا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ ڈیلے ہوگا اور اس کو ایکوریٹ ٹریٹمنٹ نہیں مہیا کی جائے گی. اس کے علاوہ اسپریچول فیکٹرز میں ہمارے پاس آتا ہے سینس آف پرپز، یعنی یہ وہ انڈیویجولز ہیں اگر ان کا اپنا ایک پرپز ہے، اپنا ایک میننگ ہے،
تو وہ جو ہے ہمارے پاس وہ ہمارے لیے اس لیے ضروری ہے کیونکہ اسی کی بدولت جو ہے وہ ہم پیشنٹ کو کیئر پرووائڈ کر سکتے ہیں اگر سینس آف پرپز اینڈ میننگ موجود ہے پیشنٹ میں بھی، نرس میں بھی، ہیلتھ کیئر پرووائڈرز میں بھی، سپورٹ سسٹمز اگر ہمارے پاس اسپریچول کمیونٹیز موجود ہیں تو وہ ایموشنل اینڈ سوشل سپورٹ دیتی ہیں جس کی وجہ سے کوپنگ اسٹریٹجیز، کوپنگ میکینزمز جو ہیں وہ سکھائے جاتے ہیں. تو یہ بھی وہ فیکٹر ہیں جو کہ گولز آف نرسنگ کو افیکٹ کریں گے. اس کے علاوہ ہمارے پاس ڈفرینٹ تھراپیز کا آپس میں جو انٹریکشن آتا ہے، ڈفرینٹ تھراپیز جس میں اسپریچول پریکٹسز ہو گئی جو کہ کلائنٹس کو جو ہے وہ اسپریچول لیڈرز کے ساتھ کنیکٹ کرتا ہے. تو یہ بھی ہمارے پاس ایک طرح سے جو ہے ایک فیکٹر ہے جو کہ گولز آف نرسنگ کو افیکٹ کریں گی، جس میں ہمارے پاس آتا ہے بایو سائیکو سوشل فیکٹرز، بایولوجیکل اسپیکٹ میں جس میں جینیٹک پری ڈسپوزیشن آ جائے، ہیلتھ پرابلمس کرنٹ یا جو سرجیکل پرابلمز آ جائیں، میڈیکیشن ایفیکٹس آ جائیں، یا اس کے علاوہ سائیکولوجیکل اسپیکٹ میں ہمارے پاس مینٹل ہیلتھ کے سمٹمز آ جائیں، کوپنگ اسٹریٹجیز ہو گئی، پاس ٹراما ہو گیا. تو یہ بھی ہمارے پاس کیا ہے کہ یہ بھی ایک فیکٹرز ہیں. اب سوشل اسپیکٹ میں سپورٹ سسٹمز آ گئی، فیملی ڈائنامکس، سوشو اکانومک اسٹیٹس، یعنی یہ وہ فیکٹرز ہوتے ہیں جن کے جو ہے چینج سے جو ہے وہ ہمارے اگر یہ اپنے لیول پر جو ہے ٹھیک کام کر رہے ہیں تو گولز آف نرسنگ اچیو ہو رہے ہیں. لیکن یہ وہ فیکٹرز ہوں گے اگر ان میں تھوڑے بہت بھی چینجز آ گئی تو یہ ہمارے گولز آف نرسنگ کو جو ہے وہ افیکٹ کرتی ہیں. تو یہی تک تھی آج کی ویڈیو. تھینک یو سو مچ فار یور اٹینشن. کوئی بھی کویشچن ہے تو آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں.